बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतन को माते वही परीश खान तासु गोरे बखैर पख्तूनख्वा पर हम पश्तोवन मादे ग्रानो कतन को न सिर्फ परीश बल्कि मुझे हम पश्तोवन चिक मॉर्निंग टीम दा पूरा तासु पर खिदमत के सहर वक्ती हाजिर यू हाजिर नहीं सिर्फ बाकायदा तैयारी मुकड़ी बाकायदा हशाश बशाश यू एनर्जेटिक यू जका प्रॉपर यो जहाज़ मंद चीनी जो मुझा चाह जहाज़ यूनी में गेंटे ट्रैवली और यूनी में गेंटे ट्रैवल से मुझे कोशिश दाकू ची मुझे इर्द गिर्द चिकम मिलमानी जहाज़ से मुंग सरा चिकम मुझे सरा परवास ची ला मुंग सरा कम ट्रैवल कई आगा दे हम मुंग सरा एंटरटेन ची और वर सरा जब जहरी खबर जहाज़ का सफ़र 1 घंटा ध्वनि में घंटे 2 घंटे नो डेफिनेटली खाना पीना चाय कॉफ़ी मॉफ़ी हम सी पके नो जकी खिदमत तासु पर वर कई और देना अलावा ग्रानो कतन को कि मुझे सर्विसेज से फ़र्क किया मुझा अगर मुझा जहाज़ ओवरऑल का मुझे दकम रवान से मुझे लैंड को नो किस प्रॉब्लम ये से मसला ही नो बे वक्त तासु मुझे गाइडलाइन हम दर को गाइडलाइन सिंगा तासु मुंग कॉल को तासु मुंग वाइट शहर दादा शहदा तासु क्वेश्चंस को आगा हम को एनी हाउ खुदा तासु मुझे कम सफारी दाइवनी में गेंटेबल दा ढेर बेहतरीनी ढेर मज़ेदारी माँ पारा खोड़े मज़ाई से कस हर वक्ती लाजमा नो यकीन वारो माता डेर ज़ात खलगी और डेर एनर्जी फील को मचे सहर वक्ती माखपल ग्रान को तुनको सरा याखपल सरा मुलाकात नवशी और माता खपल चिकम दी दे वक्त तासु जो चा टीवी ऑन करे दा चुक मा गोरी ना सिर्फ पाकिस्तान शिकज़ ओवरऑल पूरा दुनिया ची चोर मुर दे वक्त पख्तान दिया ओवरऑल चिकम खलक मेरे शोडे शौक सर गोरी और डेरे खोखई और टोल दे जहान बनना वायमा खपल प्रोग्राम की हर कले वर्त वायमा ग्रानो के तुनको मौसम सिचुएशन डेर सख्त गर्मी दा वी लिखी की नन बा उनको 40 पोरे बा तकरीबन ओस हुई कीगी आरुन नो दावा कंफर्म शी और कन्न बच कच्ची मौसम सूरत हाल सिर्फ अल्लाह पाक खलास शी प्रेडिक्शन की देसी महक में मौसमियात हालात वेले शी मुझा अगर दर्जा हरारत नोट कवल ऐसू हो कम जी पोरे बने जिदा अल्लाह पाक खलास शी नोग्रान कतन को नन विली की नन बा शदीद गर्मी नन बा 43 पोरे की देसी दर्जा हरारत लारसी कंफर्म न था माता बिकॉज दामा विली दी पनुष पे मा कतल सबा बचोरा मौसम कम एक गर्मी पोरे बजी एनी हाउ नन सबा गर्मी डी रजात दा लगजान ख्याल सा तो बाहर मज़ो हीट वेव रवान दा और दा चिकम हीट वेव लेयर दा तकरीबन हफ्ता वनीम हफ्ता पूरे जारी पूरा पाकिस्तान से मुख्तलिफ शहरों के और स्पेशल चिकम खुश के इलाके दी अलतबा खलक ढेर ज़्यादा मुतासर की बिकॉज वो किल्लत हम दा उबम नहीं और सर बरान हम कमी नो डेफिनेटली हालात चिकम दी कंट्रोल नंबर बाहरी एनी हाउ ग्राना कतन को वी लिखी कि चिकम दा यो बला खबर तासर जनरल खबर शेयर कवना वाड़ा मा चिकम दा खलक हसासी सेंसिटिव ढेर जाती ओ पारा मोस्टली ढेर ज़्यादा ओवर थिंकिंग हम कई चिकम हसास खलक या दो खल को ज़रा जमा लाइक इंसान एक चिकल हसासी यो शे फील के हर शे फील के एक गिर्द माहौल फील कवे खल को सर चिकम ताल्लुकात अगम फील कवे और मतलब चिकम तासो कोर की इवन के पेट्स मुसातली अगो बारिश सोच के देना अलावा मतलब खल को सर रिश्ता मिश्ता हर चीज़ बारे इंसान जिजा सोच गई अगर लगा और ओवर थिंग्स जाके अगर हसासी अगर सेंसिटिव मुझे वर्ते हुए लेशु और दास चिकम खल की अगर डिप्रेशन डेजर शिकार जोड़ी मतलब मोस्टली साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर हो अच्छा सरस्ता बिकॉज वर्क लोड हम खल को मान देता नोरे मसले मसाइली ख़ानदान से मसले मसाइली खो द थिंग इज शी कम कस देर ज़्यादा सेंसिटिव नो आग चिकम दा डिप्रेशन सेवा कीजिए हम देर ज़्यादा और अगर दा साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर शिकार कीजिए हम देर ज़्यादा बिकॉज अगर हर वक्त ओवर थिंकिंग कई अगर दा सोच गई कमा दा कार उकड़े लुकी देसी दे सर दा खपशी माना कमा दाम कार उकड़े लुकी देसी देना मादा बॉस माना खपशी माना दा मा कुलीग खपशी या माना मा पार्टनर खपशी या माना मा पेरेंट्स खपशी नो अगर हर वक्त पखपल सोच के खपल सवाल हम की वो पखपल जवाब हम रखी और मोस्टली अगर से खलक चिकम दी खपल सेल्फ रिस्पेक्ट खवाले सर हम ढेर ज़्यादा सेंसिटिव ही खपल जान पारा मतलब सोच के चारा मेरे बारे में कोई गलत बात ना कर दे या माँ हवाले सर जो गलत मतलब स्टेटमेंट ने की और माँ खुदाम करी दी माँ खुदाम करी जो खुदा से खुदा मतलब अगर ढेर ज़्यादा हर शी मांदे सोच गई नो अगर सर से कीजिए अगर सेल्फ को लेके ढेर ज़्यादा अनाई पक्के मोस्टली चियारा दा खबर बदा से नुकुमा इवन क्या खपले मजबूरियाँ हम चाहता न वही जिक्र चाहेगा इंसान सोच के कहना चाह मैं सिंपैथी कार्ड नहीं खेलना चाहता बिकॉज हर इंसान वाल चिकम द यो सेल्फ रिस्पेक्ट और दा से खलक चिकम दी अगर खपल इज़्ज़त हवाले से हम ढेर ज़्यादा सोच के चार मतलब माँ पर इज़्ज़त माने कदा खबर रहा बस ब्या खुमा ज़िंदगी ख़त्म शुआ जो ख़त्म मुस्लिम जब सुख दा से नो दा चिकम द ग्रानो कतन को द मीडिया रिपोर्ट्स मुताबिक
تحقیق جرنل آف سوشل سایکالوجي دا یو ریپورټ شایع شوی دا او کې دا ویلي شوی دی چې کوم خلک ډیر زیات د خپل عزت حواله سره د خپل سیلف ریسپیکټ حواله سره ډیر کانشس یا ډیر زیات اوور سنسټیو وي نو هغه خلک چې کوم دی هغه اوور تھنکینګ هم ډیر زیات کوي او هغه ډیر زر ډیپریشن پیشنټ سم جوړیږي او موستلی سایکولوژیکل ډیسارډرز او خلکو ته ډیر زیات کیږي نو ځکه زه خو خپل ډیر زیات اوور تھنکینګ کوم خو زه تاسو منې کوم چې پلیز دین لش کو اوایډ کوو زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا صرف دا سوچ کو چې اینڈ به صحیح یعنی دا کار معنا وشو یا دا غلطی معنا وشو نو دې پیک ته سړی لاړ چې یاره پیک په دې اینڈ رزلټ په صحیح چې پته ته ولګي نه چې یاره اینڈ میں زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا نو بس مینٹلی اخشی طبیع ځان تیار ہو چې آؤ یہ ہوگا تو بس ٹھیک ہے میں اس کو اس طرح سے ٹیکل کر لوں گا نو مطلب دورو خو مونږ ته پته یې کنه که فرض کو ما یو شرارت کړی دا نو ماته پته چې ما مور ماته به کومه سزا راکړي که ما یو شیطانی کړی دی ایون کې ما آفس کې کام چوری کړی دا نو ډیفینیټلی ماته به آیډیا چې دې ما باس ماته کومه خبرې کوي یا ما کولیګز به ما سره کوم چې طریقې سره ما سره بیهیو کوي نو سړی ته دور آیډیا یې چې د اینڈ رزلټ بس صحیح نو بس هغه اینڈ رزلټ خپل مایند کې نو دا سولوشن د خوما اینڈ رزلٹ خپل مائنڈ کے چینج دو چہرہ زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے اس کے بعد کیا ہوگا اگر مجھے بیا خپل فیس کو اور مینٹلی بزان ورتا ٹیکل مینٹلی ورتا ځان پریپیئر کو اور بیا هغه سچویشن میں مجھے خپل نورت خ طریقے سره ٹیکل کو اینی هاو ګرانو کتونکو زه اوس پروګرام باقاعده آغاز کوم او دا چې کومه دا فارمولا سے په ځکه هم اپلائی کوم بیکاز ځکه ما ډیر زیادہ اریټیټ کړي ډیر مې تنګ گئی اور میں پھر سوچتی ہوں کہ یار زیادہ سے زیادہ میں اس کے ساتھ کیا کروں کل اگر سوچو کہ یار اس کو میں اٹھا کے باہر پھینک دوں کل اگر سوچ کو یار اس سے میں لڑ پڑوں کل اگر سوچ کو یار اس سے میں بات ہی نہ کروں اور کل اگر سوچ کو نہیں یار یہ میرے پروگرام کا حصہ ہے سو مجھے اس کو آرام سے پیار سے ٹیکل کرنا ہے سو طریقے سره تحمل سره مینه محبت سره هر شی کلیر کی دی شي نو ګانو کتن کو دا ځکه غپ لګو مزه کی سره صورت حال بالکل ندی غصه سهار وختي هغه باندې اٹیک کوونه ما خوان را کوي ورزم زکی په هر کله ورته وایما او لګ غپ شپ سره لګو السلام علیکم زکی اینڈ گڈ مارننگ څنګه وعلیکم السلام پریشه څنګه تاسو خیر ماشاءالله ډېر خسته کلرفل کپڑے چولی دی او ماشاءالله دې باندې ګلون کم کار شوی دی تا کم کلر چولې پریشه دا خو ماته وای یار دیتا مرون کلر وای اغه وینیول مرون دا یو بل مرون کلر دا او دا چې کوم دې من د سندي کړای شوی دا او دا سپیشلی ماته یو ماملګری او سند راسته ولا دا کاټن وال سوټ نو دا ما یو ور اوله مچول دا خدا ما ډوره وخت کنه زکی چې بار بار واچوم خو کاټن دا بیا کل اکړاو چې در سره پساو انسان سره انسان پورې غ شخ تخیزه کې زل کم چوم خو ما ډېر فیورټ کلر دا میرون کلر او ملټی کلر پکړای شوی دا نو دې سره ملټی کلر کا چپل واچلو نورم خوان کوي خیر نه هاو زکی درته وځه خو همیشه خسته لګم دا ته خو همیشه هم د قشی لګي زه چینج را ولا زاری کې زم وای چې ارزکی نه اجي چینج لایا نه پریشه زما یا ما سره مار ځنی زکه زه جینې ما نه خیر غوړ زما سره مقابله خو نشي کېده کنه او نه کول غواړم خیر اني هب رمضان چې خطا ما سره ډېری مقابله کړې دي رمضان چې خطا ما سره پدا حسن باندې پدا کپړو باندې پدا وس کوټونو باندې تا چې کمی کمی ډرامې ما سره کولې ځکه چې تا ته دنیا ډرس ګان کوتل ته سپانسر و نو دا روزانه نوې نوې سره ګلابي پینک ګولډن بلیک او شیروانیان به کله کله راته واچل زه بچو نکاح ته راغله خیر پریشه او زه خامخا سپانسر موږ ډېر زیات نه کړی دا او واقعي یو جهان منل هغه سپانسر هغه ول پریشه نن ما سره تا ته پته ډېر زبردست یونیک سټایل کې ما کوشش تاسو لپاره نوې ریسپانس انټروډوس کوم دل لپاره حالت حواله سره ما کوشش نوې ریسپانس ورسره نوې ټوټکې نوې خبرونه دنسه یونیک سټایل خو د نور ما ته سنخ کاری خو غلنګری کوت کې دی په ټیبل ورته سجاو کړی دا اوس آی ډونټ نو چې دا دوه غټه بلا د موږ ته سره سجاو کړی دا دا خیر دا د دې تاسو د ماته د حواله وکړه خبر کې د خامخا به د موږ سب کار راځي را به شمه پخلې کې نن ځکه پخلې کو مګر د سپیشل کجورونو حلوا دا تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ نه صرف چا اوس ټي وی ان کر دې زر کافی بنسل والے زماره ریسپی ځان نوٹ کې نه صرف کم پاکستان کم خلک ما بهر موږ د ګوري کم وینې خويندې کم ګورن موږ د کوړه ګورو کې ناس دي ګورو موږ ته او موږ پروګرام ډیر ذات خوخي هغه لپاره یو جان منله اور سم پریشه نن ما سره کم سپیشل کم کجورن کل حلوا دا سپیشل خبر کوم کجور ډیر زیات فائدې دي وړمبه
وای خوینا کو د دې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی وای چا ور دانش په وبکه وای شي او سهار نهار په تاسو استوا او خړې دې کنه استعمال سره نه صرف تاسو باندې جادو اثر نه کوي او نور تاسو بیماری دې باندې تاسو باندې اٹیک بنne کوي او تاسو کوشش کوي او بل خبر کوم پریشه د دې زړو به داس د استعمال سره تاسو کوم زړې بیماری لپاره ډېر زیات مفید دي او تاسو کوشش کوي هفته کې نه تاسو د درې په تاسو کجور دو دانه اول و دانه پکار دي سلو دانه و دانه تاسو خامخا استعمالي ور سره تاسو کوم هیلث کوم سب پرابلم دي هغه د سره سولف کیږي کوم تاسو کوم سکن کوم پرابلم راځي د سره نور سولف کیږي او ټول هغه پرابلم تاسو کوم د سره استعمال سره تاسو بي پي کم ډاون کیږي هغه لیول برابر کیږي او خامخا او پریشه کجور سره تاسو پکار دي کې کوشش کوي چې زیات استعمال سره او د دې نن څه کم جوړوم کجور حلوا دا او تاسو خامخا کور کې ټرای کوي را پښم خپل ریس په طرف دا ډېر زکی کله موږ ته کجوري والا غ شیک خو جوړ کا کنه کجوري والا شیک ډېر زیات مزدار کم کې هغه لګ ونه ډرای فروټس یو کجوري او شودي او هغه سره انرژي لیول شوګر لیول انسان ډېر زیات هاي سي انسان ډېر فرش سي دا خو کلم دا سوچنو کې چې راځي پریشه تا یا خپل ملمنو ته چې ته شیک جوړ کا چرته شکنجبین ورته جوړ کما چرته لیمو پانی شانی ورته جوړ کما دا ډنډې درته خېدي او بس دا غرته مرته ټیبل سجاو کې دا څه خبره ده کیمرامین هم تاسو ګوري غریبانه خپل وبو بوتل سکیو ناشتي چاته بتا غوبو کترم نه ورکړي د خیر دا ګور دا خو کسته مته لګي دا بچ خلک مړیږي کنه غو ته غوبو خو لیکنه ورکړي دا کسته نه غیر پریشه زما کوشش ګور تاسو سکرین باندې ګور کېله مخکاری کجور مخکاری دا ټول انرژي بوست دي کوم سره کوئی زما وزن نه زیاتیږي او زه خستنه کار دا دن کوم دا حلوا جوړیږي د دې استعمال سره نه صرف تاسو کوم انرژي لیول له هغه بوست کیږي بل ور سره تاسو سکن کوم هغه مسلې هغه ملګيږي زما ټول خبر دا همیشه کوشش کوم اخلي کوم پریشه اول دې کوم فائدې کاغه ټول خامخا خلکو ته خو خم کنه او را پښم پریشه خپل ریسپی طرف دا شمه پخله کم نن پخله کوم هغه د سپیشل کجورونو حلوا فرست اف اول کې کوم مزه استعماليږي هغه په انټروډوس کوم تل پر موږ پکار دي یو کیلو موږ کجور پکار دي 250 ګرام موږ شکر مطلب ګوړ دا پکار دي 250 ګرام موږ چینی پکار دا او د غانش لپاره بنټیس پکار دي او د ډریسینګ لپاره درې دانه موږ کېله پکار دي 150 ګرام موږ کویا پکار دا 250 ګرام موږ ملک کریم دا پکار دي 250 ګرام موږ مکس میوا دا پکار دي یو پاو موږ بټر مطلب مکھن دا پکار دے پریشی ہمیشہ خبر کوم د دې بغیر آغا ټیس آخون ذائقہ نازی هغه د شمع कुकिंग ऑयल बनस्पति जो बोले दिल की बोलियाँ और परीक्षा हमेशा खबर को शमा बारे दा शमा कुकिंग ऑयल तासो खमखा कोर के इस्तेमाल होते कम तासो अखले पखले का वही शमा सर का वही शमा ना सिर्फ कोलेस्ट्रॉल ना पाक ऑयल दे और ढेर ज़्यादा वेट लाइट ऑयल दे और ज़्यादा कम तासो ना सिर्फ हलवा पके या कम कढ़ाइयाँ पके सब कम किस्म पखले का वही शमा सर का वही बोले शमा ढेर ज़्यादा मतलब कोलेस्ट्रॉल ना पाक ऑयल दे देखिए तो मुंग तो पैसे रखो ना वो भी कमुना तुम्हारा पैसे रखा हुआ जब रोजाना शमा कुकिंग ऑयल बनस्पति कोरी के दो मखो से पैसे रखा न खैर पैसे खबर से खबर को कर अक्सर खलक दा देर ज्यादा मॉडर्न पैकिंग करा गला देर ज्यादा ग्रांड भाई दा देर ज्यादा रिजनेबल प्राइस दा गोल्ड पैकिंग करा मतलब मॉडर्न का ना कम मॉडर्न दम दा का बोतल ही हमेशा ना करना दे कम स्टाइल दे नवी पैकिंग देर ज्यादा मॉडर्न का खिस्ता बस की तो कुछ कर दा प्रोग्राम को तकरीबन यो काल खमाम वशवे बोतल शेप खमाम दक्का دخل هذيك شيب ودك هذيك كم هذيك كم ريسيبي مكمله كده كان دارته هو خير راب ايش خير بريش اخبار اسمي ده بريك تايم زر بل خبر بريش ده استعمال څنګه جوړیږي اول با شمع کوکینګ اویل والم با میډیم فلیم باندې اویل موږ ګرمو څنګه اویل ګرم شي بس سپیش چینی دا ګور د کې واچوبا او شمع سره 10 to 5 منټ با فراد کې رو بخو بده کې شیره به جوړ شي ستې شیره جوړ شي هغه نه پس دا کجور نه وړي کې وبا صبح دا وړ دا ډنډې سره کوم تاسو د اخکاری د مر سره موږ با دا مشکو با څنګه مش دي کې واچوبا او 10 to 5 منټ باندې کې فرای کوبا څنګه فرای شي بس ټولې میوه او ملک کریم پکې ایډ وکړو مزید 10 to 25 منټ باندې کې رو میډیم فلیم پخوبا څنګه پخ شي بس ډیفرنٹ هغه سره بټنی سره میوه سره ګارنش وکوم بس په پریشه ډیش آوټ کوم مزو जी थैंक यू सो मच ज़की दौर मज़ेदार नन हलवे पर ग्रानो कतन को नन चकम दा ज़की मुर्ता हलवा जोड़ी नो डेफिनेटली दा बज़ टेस्ट कोमा इंशाल्लाह सबा वतास तखोमा च आया दा हलवा सिंगा मज़ेदार वा ओ करनवा एनी हाउ ज़की दे वक्त कतासो इजाज़त हुई मुझे बड़ा शंदमा वालमा
बिल्कुल परिचित अगस्ते से ओके थैंक यू सो मच ज़कीस्ता दा बगाटे पूजे ना कुर्बान ग्रानो कतन को उस दे वक्त शवे दा विदेशान दमीवाल दमीने वापस राजमा चरता बल पला बिल्कुल मसिर्फ और सिर्फ मुंग सर से जी ग्रानो कतन को यो जलबियत आस्ता पर खैर पख्तून को अच्छे परीशे हर खले वही ग्रानो कतन को खत आस्ता पर अच्छे मुझे जवान मुख्तलिफ शुबोना मुख्तलिफ मेलमान अखल प्रोग्राम के इनवाइट को द रीज़न इज एटलीस्ट सासुम तसे इज़दकू समूंग ते इज़दकू द रीज़न इज ग्रानो कतन को द जवान मुख्तलिफ शुबोना मेलमानों रातक मकसद दाय कला सियासतदानान राशि कला चिकम दा शायरी हजरात राशि कला आर्टिस्ट हजरात राशि कला मोटिवेशनल स्पीकरी नो कला लिखवाली जर्नलिस्टी नो कला लॉयरी कला डॉक्टर्स नो दैट्स व्हाई नन चिकम दा मुझे पुलिस डिपार्टमेंट ता हम मौका वगर च आगा हम राशि व दखपल तरफ ना हम मुंग सरा खबर अतर की बिकॉज मुझे आवाम या मा पखपला हम डेरे मसले मसाइल की नो डेफिनेटली मुझे मोस्टली राबिता अगोस सरे मुझे मोस्टली डिपेंड पदो माने को नो राइट नो ग्रानो कतन को दे वक्त च मासर कंबल मादा अस हर वक्ती ऑन ड्यूटी वो मुझे प्रोग्राम थराले नौके पर जो त जहान मननम वायमा होलिश को गोंदे अगो प्रोफाइल ता सो शिकवन जरूरी गणा मजकची अगो डेर यंग एज की डी जात कारोना कड़ी दी सो जवाम च अगो प्रोफाइल लिखता सो शेयर कम ग्रानो कतन को राइट नाउ अगा सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस दी और दी चिकम दी तजुर्बेकार ऑफिसर हम दी देन अलावा ग्रानो कतन को दे वक्त एसएसपी ऑपरेशन सेफ सिटी इस्लामाबाद के तौर पर खपल खिदमात अंजाम वर्कई और ग्रानो कतन को दखपल कैरियर तकरीबन 9 काल अगो खैबर पख्तूनख्वा के खपल सर्विसेज वर खड़ी दी और अगर सिंह वर खड़ी दी चिकम दा पातशेवी डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डीपीओ मतलब सवाबी के हम पातशेवी दी दो चिकम दल डीपीओ डेरसमल खान के हम पातशेवी दी मुर्रा इलाकों पर हम दो यो राउंड लगावल आदा देन अलावा ग्रानो कतन को दो डेरा इस्माइल खान के हम डीपीओ पातशेवी दी नो इट मींस चिकम दो दा ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा चिकम दा 400 दा मर्दान सवाबी दा बल्कि दो जुनूबी अजला साइड पर हम विजिट शवेदा और दो हर किस्म खलको सारा हर किस्म कल्चर सारा एक्सपोजर हमदा सो राइट नाउ ग्रानो कतन को स्टूडियो की दावत रखोमा मोहम्मद शुएब साहब तराजी चहर कली वर्तो अस्सलाम वालेकुम शुएब कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम थैंक यू सो मच शुक्रिया बिल्कुल ठीक आई एम गुड आप जो मैंने बोला आपको सुना समझ आई मैं बिल्कुल ठीक ठाक बिल्कुल आ गई मैंने क्या बोला वैसे आपने बोला है मतलब मेरे बारे में इंट्रोडक्शन करवाई है डीपीओ आया है और हर किस्म के लोगों से मिला है पूरे केपी में घुमा फिरा है वाह मतलब कि जो आप घूमे फिरे हैं तो आपने सीखा भी बहुत कुछ है आपने पश्तो अच्छी खासी सीख ली है समझ तो सब लेते होंगे यस एग्जैक्टली समझ में कंप्लीट लेता हूँ और बोल बस लग गुजारा को आती है मुझे कंफर्म है आती है ये बोलना नहीं चाह रही बिकॉज इतना अरसा अगर आप रहते हैं 9-10 साल तो वहाँ के लोग इर्द गिर्द आपके इर्द गिर्द सड़े मड़े तड़े चल रहा हो तो डेफिनेटली आपको आती ही होगी थोड़ी बहुत नहीं बिल्कुल पोए गम टोल बस लग गुजारा कुम क्योंकि हमारे जितना स्क्वाड होता है ड्राइवर हमारे ऑफिशियल सारे पठान होते हैं और फिर हम उनके साथ बोलते हैं फिर उसके बाद जितनी कम्युनिकेशन है जितने लोग आते हैं जो एप्लीकेशंस आती हैं लोगों को सुनना अटेंड करना फिर जब आप एक पूरा डिस्ट्रिक्ट कमांड करते हैं रन करते हैं फिर हर आप डिस्ट्रिक्ट चेंज करते हैं सबसे पहले मैं पेशावर रहा स्टार्ट में पेशावर में 6-7 साल रहा फिर मैं डीपीओ 4 सदा रहा अब 4 सदा का थोड़ा सा लहजा और होगा फिर मैं स्वाबी आया स्वाबी का थोड़ा पश्तो मज़ीद फिर मैं जब डीआई खान गया तो वहाँ पे सराइकी और पश्तो मिक्स थी तो वहाँ पे थोड़ा और था फिर इन द एंड जब मैं बन्नू और लकी था तो वो पश्तो ज़रा टफ थी और इन द एंड जब मैं वो दोनों डिस्ट्रिक्ट में देख रहा था लोग भी थोड़े टफ होंगे लोग भी टफ थे ऑब्वियसली तो बट वेरी हार्ड वर्किंग और मतलब वहाँ के जो हमारे इलाके के लोग हैं ना वो मुझे इसलिए थोड़े टफ लगते हैं बिकॉज एकदम से हम चेंज एक्सेप्ट नहीं करते बहुत टाइम हो गया हमें ठीक करते करते लेकिन सीरियसली अभी तक जुनूबी अजला के जो हमारे लोग हैं ना वो बस वो रिजिड से होते हैं और खैर मैं खुद भी ऐसी हूँ मैं किसी के बारे में क्या स्टेटमेंट दूंगी लेकिन हमारे इलाके के लोग चेंज जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते और वो आपको टाइम लगता है उनको समझाने में उनसे कम्युनिकेट करने में उनका ट्रस्ट डेवलप करने में सो उसमें टाइम लग जाता है सो आपका वैसे वहाँ का एक्सपोजर कैसा था वहाँ के लोगों का आई थिंक इट वाज एक्सीलेंट मैंने अपना ज़िंदगी का जो मेरा बड़ा क्रूशल टाइम था और पीक टाइम था जब मैंने सर्विस ज्वाइन की तो मैं केपी चला गया फिर थ्रू आउट मेरा आई एम बेसिकली फ्रॉम पंजाब लेकिन थ्रू आउट मेरा अभी तक की सारी नौकरी मैंने केपी में की 2023 नवंबर में मैंने इस्लामाबाद पुलिस को ज्वाइन किया तो मैं केपी के बारे में मैं अक्सर अपने जूनियर्स को भी गाइड करता हूँ जो केपी में पोस्ट होते हैं और उनको मैं हमेशा एक चीज़ कहता हूँ मैं कहता हूँ कि अगर आपने पुलिसिंग खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बहुत आसान है अगर आपने वहाँ का कल्चर
सीख लिया। अगर आपको उसका कल्चर आता है ना तो पुलिसिंग करना बहुत आसान है। उनकी सिर्फ 2 डिमांड है, एक आप उनको इज्जत देते हैं और दूसरा आप उनको प्यार देते हैं। बस मैंने वहाँ पे यही, बस आप उसका, आपने अगर पठान है और उसका दिल जीतना है, उसको इज्जत दें, उसको प्यार दें, उसको ओन करें, उसको गले के साथ लगाएं, उसकी पेशेंस से बात सुने। बस हर चीज़ आप कुछ नहीं करते, वो आपके लिए करते हैं। वो रोडें भी आपके लिए खोलते हैं, मतलब कि मुख्तलिफ किस्म की स्ट्राइक्स हो जाती हैं अगर बिजली की वजह से हो किसी को, तो वो आप ज़रा सा उनसे रिक्वेस्ट करेंगे खान जी बस ये भी मसला बना है, बस वो कहते हैं हमें 2 मिनट दें। तो हर चीज़ वो आप सिर्फ क्या है, कल्चर है, क्योंकि वहाँ का कल्चर ये है कि रिस्पेक्ट है, एक ऑनर है, आपने उसको इज्जत देनी है, बदले में वो आपको इज्जत देते हैं। एंड दे ओन यू लाइक एनीथिंग, आपको अकेला नहीं छोड़ते किसी भी मुश्किल में, आप कहीं भी हो। मतलब ये अब हमारे इलाके की स्पेशली तारीफ कर रहे हैं आप क्योंकि हमारे इलाके के लोग वाकई में बहुत प्यार करते हैं। मैं तो जाती थी तो अक्सर मेरे साथ ये इंटरनेशनल हमारी एंजल्स की टीम्स जाती थी, तो आप यकीन करो शोएब, मतलब मैं एज अ फोकल पर्सन जाती थी अक्सर, क्योंकि मुझे अपने इलाके का पता था, लोग का पता था। तो वो शरबत बना के देना, पेंडा बना के देना, उनकी दिन रात खिदमतें करना। तो उन्होंने मुझे बोला, वो सारे गोरे, ये सेट कि यार परीशे हमने तो पूरा पाकिस्तान घूमा है, गिलगित बल्तिस्तान गई, यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा प्यार नहीं करते आपसे। मैंने कहा ये आप उनसे प्यार कर रहे हो, आप उनसे प्यार से पेश आ रहे हो, वो डेफिनेटली आपसे प्यार से पेश आ रहे हैं। बट आप जिस टाइम गए थे उस टाइम तो आप SSP काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में, मैं एंड भी गया था, उस टाइम वो सख्त वाले हालात चल रहे थे। हालात बिल्कुल सख्त वाले हालात चल रहे थे। ये बात है 2023 की 22 की। इट वाज टफ पीरियड और वहाँ पे थोड़े से हालात सख्त थे। अब जिस तरह जो साउथ में जो थोड़ा बहुत होता है, लेकिन हम लोग काम कर रहे थे एज अ काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट। आई वाज लुकिंग आफ्टर ये साउथ, ये भी देख रहा था, बनू भी देख रहा था और लकी मरवत भी देख रहा था, दोनों डिस्ट्रिक्ट देख रहा था। और इसमें हमने फिर काफ़ी काम भी किया। पुलिस माशाल्लाह जो है ना, मतलब मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, बल्कि मैं आपको कहूँगा भी, बल्कि अगर सुन भी रहे हैं मुझे, वो ये चीज़ एक्नॉलेज भी करेंगे कि हम हमेशा एवरीबॉडी इज़ गुड, एवरीबॉडी इज़ स्ट्रांग, लेकिन जो लकी मरवत के हम लड़के हमेशा आई प्रेफर के मेरे साथ रहते एज अ गनर, एज अ गार्ड, एज अ सिक्योरिटी। मतलब कि वो जो मरवत कौम है, दे आर वेरी गुड फाइटर्स। बस आप मेरे बारे में इतनी बात कर रहे हैं तो ये अगर वो लोग हैं, अगर आप उसको वहाँ पे जो कल्चर है उनका, दे आर वेरी गुड फाइटर्स, और आपके साथ बिल्कुल आपका ना वो अकेला नहीं छोड़ेंगे, आपका साया बन जाते हैं। मतलब कि आप 1 फुट से करीब आपके किसी को आपको आने नहीं देंगे। अपने अफसर को संभालना, उसको कैरी करना, उसकी टेक केयर करना, ऑपरेशंस में जाना, कभी आपको आगे आप, और उधर का ट्रेंड ये कल्चर ये कि ऑफिसर हमेशा लीड करता है। हम लीड करते हैं, लेकिन वो फिर भी आपको लीड नहीं, आपको रोकते हैं, आपको हर चीज़। बट द मरवत आर वेरी गुड फाइटर, मतलब वेरी गुड प्रोटेक्टर, और बहुत अच्छे हैं। फिर हमारी इस तरह प्लाटून्स होती हैं, कोई बन्नू की प्लाटून है, कोई लकी मरवत के लड़कों के बेस पे प्लाटून्स है, तो फिर हम स्ट्रेटेजिकली भी हम प्लाटून्स को अक्सर प्लेस करते हैं कि दे आर गुड फाइटर्स, और फाइटर्स हमें यहाँ पे चाहिए। सो इट वर्क्स लाइक दिस। तो आपने मेरा आज दिन बना दिया है, सो आज मैं पूरा दिन खुश रहूँगी कि हाँ जी, हमारे इलाके के बारे में, हमारे लोग के बारे में, स्पेशली हमारी कास्ट के बारे में आपने इतनी तारीफ की। सो डेफिनेटली खैर आजकल तो शेर अफजल मरवत भी हर तरफ छाए हुए तो आल दो उन्होंने मेरा प्रोग्राम बाड़ा है क्योंकि मेरी उनसे खफगी चल रही है, लेकिन वो आते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत आजकल मीडिया से खैर वो भी आउट है। बट द थिंग इज, आपने बहादुरी की बात की, आपने प्यार की, मोहब्बत की बात की, तो डेफिनेटली हर इंसान में होती है, बट कुछ लोगों में कुछ खास खुसूसियत अल्लाह की तरफ से होती है। राइट नाउ आप इस्लामाबाद में अपनी सर्विसेज दे रहे हो, यहाँ का आपका एक्सपीरियंस कैसा है? आजकल तो बहुत ज़्यादा वारदातें हो रही हैं, हालांकि अगर हम देखें पहले इस्लामाबाद एक बहुत ही सुकून दे माहौल था, डिफरेंट। जैसे अब दुबई में मुख्तलिफ कंट्री से लोग अगर अपना बिजनेस करें, तो इस तरह इस्लामाबाद में मुख्तलिफ शहरों से लोग अगर अपना बिजनेस कर रहे हैं। यहाँ के तो लोग, जो लोकल लोग हैं वो बहुत कम हैं, सारे इर्द गिर्द से आए हुए। आजकल के हालात बड़े ख़राब हैं। सो आजकल क्या स्ट्रेटजी है, किस तरह से फेस कर रहे हैं आप, और प्रेशर कितना है आपके ऊपर? प्रेशर सवाल का जवाब लूँगी शेब, इफ़ यू डोंट माइंड, तो मैं कॉल ले लूँ? प्लीज़ प्लीज़। जी अस्सलाम वालेकुम, यहिया पखैर पख्तूनख्वा के हर करे दर तवाइम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत सलाम हो, और शेख साहब को बहुत सलाम हो। और इस किस्म के जो पुलिस अफसर है ना, पुलिस का इमेज बहुत अच्छा बनाते हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह आई एम वेरी इंस्पायर्ड कि ये कितना पढ़ा लिखा शख्स, बाकी जो पढ़ा लिखा शख्स है, जो इंसान की साइकी समझ रहा है, इलाके की साइकी समझ रहा है, लैंग्वेज को समझ रहा है। ये जो यंग एज में CSS करके आते हैं वही ऐसे होते हैं। बाकी जो हमारे टोला सिस्टम है, सॉरी टू से शेफ को बुरा लगेगा, जो हमारा टोला सिस्टम है वो पुराना ही है।
नहीं वो सही है, लेकिन देखिए एक बात है, सीएसएस में हमारे कराची में बहुत सारी चीज करके आते हैं। सीएसएस करने के बाद एक अकड़ आ जाती है इंसान के अंदर, वो बड़ा खराब चीज होती है कि वो अपने आप को बहुत कुछ समझने लगते हैं। लेकिन जो कोर में जाके यानी आप अवाम के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल डाउन टू अर्थ बैठे रहना पड़ता है, तभी आप अवाम में तो पॉपुलर होते हैं, जो मुझे लग रहा है कि भाई एक्चुअली। और आप ये बात कर रही है ना, तो इन्होंने जो बात की, भाई हम तो वैसे ही हमारी जो परिचय, हम तो पठान लड़की वैसी इज्जत करते हैं, पठानों की इज्जत करते हैं, पठान हमें भी इज्जत देते हैं, तो ये बड़ी इज्जत की। और मैं एक बात कहूंगा परिचय, ये ना अपने दिल की बात है, केपी के हो, पंजाब हो, सिंध हो, कहीं भी हो, मोहब्बत तो हर जगह बढ़ती है ना, मोहब्बत का जवाब मोहब्बत ही होता है, ऐसा ही। तो लेकिन ये किसी कौम को किसी चीज से टैग कर देना, मैं नहीं समझता इस चीज को बेहतर है। आप खुद अच्छा होना चाहिए तो सब आपको अच्छे मिल जाते हैं इंशाल्लाह। यही आपको बुरा तो नहीं लग रहा कि हमारी तारीफें हो रही थी, जेलस हो रहे हो क्या? मैं तो आपको पता है, मैं कैसे चल सकता हूँ, मैं तो खुद आज मुझे जेलसी की खुशबू आ रही है भैया, यह पहली दफा आपकी आवाज से फील हो रहा है मुझे। बस शुएब ने हमारी तारीफ कर दी। मेरे बारे में तो कोई कह ही नहीं सकता, इसलिए कि मेरे तो इतने ग्रुप में इतने हर किस्म के पंजाबी पठान हर किस्म के दोस्त हैं, अल्लाह का शुक्र है। और देखिए कमिंग बैक टू दी पॉइंट, क्योंकि आपके गेस्ट बैठे में इसलिए पूछना चाहूंगा बात ये कि आपने केपी की बात की, आप मैं ये समझता हूँ कि एक पुलिस की जॉब इज अ वेरी टफ जॉब। जो आपका जो स्पेशली टेररिज्म के जो वाकयात होते हैं इतने इंटेंस होते हैं कि उसको टैकल करना उतना आसान नहीं होता। आपको इसके लिए क्या स्पेशल ट्रेनिंग नहीं है, दैट इज, और किसको कीप अप कैसे किया करते हैं आप। दूसरी बात है कि इस्लामाबाद में आप तैनात हैं, इस्लामाबाद सेफ सिटी कहलाता था, अभी परिचय ने जैसे बताया तो वहाँ भी मैं देखता हूँ कराची जैसी वारदातें हो रही हैं। तो ये जदीद सिस्टम लगा हुआ है, इतने कैमरे लगे हुए, सेफ सिटी है, इसके बावजूद तो इसकी मॉनिटरिंग सही हो रही नहीं हो रही, क्योंकि कैमरे लगाना इसमें काफी नहीं होता, उसकी मॉनिटरिंग उसके फॉलो अप करना बहुत जरूरी होता है। तो आप एक जाहिर पढ़े लिखे इंसान है, तो जदीद तकाजों के मुताबिक हम सिस्टम तो लगा देते हैं, लेकिन जदीद तकाजों की इन्वेस्टिगेशन के हमारे पास जराए नहीं होते ना, उस तरह के टेक्निकलिटीज होती है। उस सिलसिले में आप क्या कर रहे हैं, मेरा ही सवाल है। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। यही आपका सवाल शुएब से पूछते हैं, देखते हैं शुएब इसका क्या आंसर देती है। जी शुएब, सवाल सुना आपने। बिल्कुल, जो सबसे पहले तो मैं ये क्लैरिटी ले आऊँ कि मैं 10 साल में जो केपी रह के आया हूँ, मैंने पूरा खैबर पख्तूनख्वा देखा है। मेरे ख्याल एक हम डिस्ट्रिक्ट मिस भी करें, आल्सो कमांडेड मोहम्मद जो पहले एजेंसी था, मोहम्मद डिस्ट्रिक्ट एज अ DPO। जी जी। तो मैं 4-5 महीने मैंने वो डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी कमांड किया। तो द थिंग इज़ के ऑल अक्रॉस केपी में जो घूमा फिरा हूँ, इन जेन्युइन जो उसका जो कल्चर और जो वो जो चीज़ है उसको अगर इफ़ यू अंडरस्टैंड दैट और आप उनको करते हैं तो दे ओन यू लाइक एनीथिंग, ऑल आर इक्वल। सेकंड थिंग इज़ कि सेफ सिटी के जो कैमराज हैं, बिल्कुल सही बात है, स्टेट ऑफ द आर्ट सिस्टम है, इसकी सर्विलेंस हो रही है, ऑल अक्रॉस इस्लामाबाद सर्विलेंस हो रही है, और ये बड़ा अहम रोल भी प्ले करती है। और इसमें मुख्तलिफ किस्म के हम रोल प्ले कर रहे होते हैं। सेंसिटिविटी के लिहाज से आपकी सारी गवर्नमेंटल नॉन गवर्नमेंटल इंस्टॉलेशंस हैं, उसकी प्रोटेक्शन को इंश्योर कर रहे होते हैं। आपका डेली का रूट लग रहा होता है, आपका PM इधर है, आपका प्रेसिडेंट, आपके सारी वो लोग इधर हैं, एम्बेसीज इधर हैं, आप उसकी वो कर रहे होते हैं। फिर उसके अलावा आप ये इन्हीं कैमरास के आप डेली की बेस पर ऑब्जर्वेशन जनरेट करते हैं, गाड़ी की नंबर प्लेट नहीं है, आप चलानिंग कर रहे होते हैं कि आपको चलान आ जाता है और कैमरास के अंदर आपकी वायलेशंस वो हम पकड़े होते हैं। ख़ास तौर पे अगर हम बात करेंगे ना क्राइम प्रिवेंशन के ऊपर, जिस तरह आपको मैं उसको आपके सवाल को और इसको याहिया की कॉल को अगर मैं मिक्स करूँगा तो वो कि आपने जो क्राइम प्रिवेंशन की बात की कि क्राइम बढ़ गया है इस्लामाबाद में और ये कि सेफ सिटी क्या कर रही है, या मिसाल के तौर पर इतना हमारा सर्विलेंस का सिस्टम है तो हम क्या करें, तो मैं आपको उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको उसका गाइड करूँगा, मैं बताना भी चाहूँगा कि हम किस तरह उसके ऊपर काम करते हैं क्राइम के ऊपर। अब देखिए हमारे इस्लामाबाद के 12 सर्कल्स हैं, 5 डिवीजन है, 12 सर्कल हैं, एक सर्कल में 2 या 3 थाने होते हैं। हर सर्कल का ना एक वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसर उधर बैठा होता है जिसको हम VPO कहते हैं, वो अपने सर्कल का मुकम्मल इंचार्ज होता है। अब उसी सेफ सिटी के अंदर आपकी एमरजेंसी कॉल जो है ना 15 की, जो डेली बेस पे हम जो रिस्पॉन्स कर रहे हैं वो सेफ सिटी से हो रहा है। एवरेज हम तकरीबन 1,50,000 कॉल पर मंथ लेते हैं, और बल्कि मैं आपके इसी प्रोग्राम के मैं बताना भी चाहूँगा इसमें से अराउंड 50K से ऊपर कॉल्स आपकी फेक भी होती हैं। हाँ, बहुत ज्यादा, इसमें कोई शक नहीं, इसमें बहुत बड़ा एक हर जगह तंग कर रहे होते हैं। अब हम उसको फिल्टर लगाना बहुत मुश्किल है, कभी बच्चा कॉल कर रहा है, कभी कोई और कॉल, मतलब
अनवांटेड कॉल बहुत ज़्यादा होती हैं। अच्छा, आपका 15 का कंप्लीट सिस्टम हम सेव सिटी चला रहा होता, हम कॉल रिसीव करते हैं, हम डिस्पैच करते हैं और आपकी जो डॉल्फिन है वो मौके पे जाती है। वो अब ये जो 15 की कॉल है, इसके बेस के ऊपर हम एक डाटा का एनालिसिस कर रहे होते हैं कि हमें डेली क्राइम रिलेटेड कितनी कॉल्स आती हैं। एंड फ्रेंकली स्पीकिंग, अगर मैं आपको अभी बताऊं, जब का ये हमारे जो अली नासिर रिजवी साहब, हमारे जो हमारी नई कमांड है, इसका बहुत ज़्यादा फोकस, ही इज़ अ क्राइम फाइटर पर्सन, ही हैज़ नो अदर थिंग टू डू, और सिर्फ इसने क्राइम फाइटिंग करनी है और बस सारा जोर उसके ऊपर लगाएंगे। अब होता ये है कि जो कॉल्स हमारी ज़्यादा आ रही थी डेली बेस पे, अभी हम 10 से 15% अभी तक हम उसको रिड्यूस करने में कामयाब हो गए। तो वो रिड्यूस कैसे होती है, उसमें ऑपरेशन काम कर रहा होता है आपका सेव सिटी। अब जो वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसर है, होता क्या है कि हम मुसलसल क्राइम आवर के स्लॉट्स निकालते हैं। लाइक अगर आपकी कार थेफ्ट है तो वो 1 से 3 बजे के बीच हो रही है, अगर आपकी स्नैचिंग है, डकैती है, तो रात को 7 से 10 या 7 से। अब ये इस सर्कल में अगर 1 से 3 के बीच का एक स्लॉट है कार थेफ्ट का, तो इसकी फिर हम वीडियोस फुटेजेस एक्सट्रैक्ट कर रहे होते हैं मुसलसल। फिर हम ग्रुप्स आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं कि ये एक ग्रुप कितने केसेस के अंदर इन्वॉल्व है। फिर हम उसके बाद, मैं आपको सिर्फ काम का प्रोसेस बता रहा हूँ कि हाउ डू वी वर्क एग्जैक्टली। अच्छा, वो जब ग्रुप आइडेंटिफाई करते हैं, फिर हम उसका एक क्रिमिनल रिकॉर्ड का डाटा होता है, सीआरओ का हमारे पास डाटा है, जो पुराने ग्रुप अरेस्ट हो चुके होते हैं। हम उन दोनों ग्रुप्स को इधर से पिक्चर्स लेके और उस डाटा के साथ हम उसको मैच करते हैं कि कौन इसमें से पहले अरेस्ट हो चुके हैं। तो हम शॉर्ट लिस्ट करके एक तो ये काम करते हैं कि हम ऑपरेशन को देते हैं कि भाई दीज आर योर ग्रुप्स और आपने इसके ऊपर काम करना है, एक काम। दूसरा काम हम ये करते हैं, जब हम स्लॉट निकाल लेते हैं, लाइक अगर कोराल है, उसकी एक स्नैचिंग की स्लॉट निकल रही है 4 से 6 बजे की, एक स्नैचिंग होती है, ठीक है। एक ग्रुप आता है पिंडी वाली साइड से आता है और एंट्री करता है इस्लामाबाद में, एक राउंड लगाते हैं और मोबाइल स्नैच करके 4-5 ले। आई एम सॉरी, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, बस ब्रेक का टाइम है, अगर आप मुझे अलाउ करें छोटी सी ब्रेक ले लो। ले रानो कतुनको वक्त दे उड़ीशान द मीन वापस भी अवश्य तो छुई बोल चुका खबर बात शुआ का मुकम्मल न दा अब बिया मुकम्मल को म खुलक बगौर सा द सेगमेंट गो द रीजन इज मुझे मोस्टली पुलिस डिपार्टमेंट न डील जते गिले लरुनो काइंडली दा सेगमेंट बिया लाजमी गोर दा गिले मुलक खत्म शुई। सो एनी हाउ अखल मुड़ा शांदमा जी ग्रानो कतुन को जलबे तास तमुजा पखैर पख्तूनख्वा च हर कले वायु ग्रानो कतुन को राइट नो मासरा मोहम्मद शरीफ द और आगो चिकम दा सेफ सिटी इस्लामाबाद और बल अवाम वाल प्रोटेक्शन दा चिकम वारदातुन की पदी मंदे डिटेल डिस्कशन रवानो नाराजी ग्रानो कतुन को शरीफ दा वापस वर जमा शखपला खबरा दे अबिया कंटिन्यू की। जी शोएब, हम बात कर रहे थे कि आपका ये जो प्रोसेस है काफ़ी लंबा होता है, जिसमें आप देख रहे होते हैं कि ये ग्रुप कहाँ इन्वॉल्व है। सिर्फ ये नहीं कि आप उस वारदात को कर रहे होते हैं, आप पीछे भी पूरा रिकॉर्ड होता है। बिल्कुल, मैं इसमें आपको बताऊंगा, देखें ये और ग्रुप आइडेंटिफिकेशन की मैं जो आपको बात कर रहा हूँ ना, ये ग्रुप आइडेंटिफाई ऐसे नहीं हो जाता कि हम किसी को उठाते और कहते हैं कि भाई ये ग्रुप है, नहीं। आपने अगर मैंने ऑपरेशन को कोई टास्क देना है तो कल से डीआईजी ऑपरेशन भी मुझसे पूछेगा, आईजी भी मेरा मुझसे पूछेगा, वो कहेगा कि भाई आपने किस बेस पे इसको आइडेंटिफाई किया है। तो हम उसको ऐसे आइडेंटिफाई करते हैं कि आपके जो 15 के कॉल जिन्होंने की होती है, वो जो विक्टिम्स होते हैं, और वो विक्टिम्स 4-4, 5-5, 6-6 महीने के विक्टिम्स होते हैं, 60-60, 70-70 जो लोग हैं उनको हम कॉल करते हैं। उसको कॉल करने के बाद हम उससे डिटेल सुनते हैं कि भाई कौन था, उसका मोडस ऑपरेंडी क्या था, किस तरफ से आया था, उसने पश्तो में बात की थी, उर्दू में बात की थी, क्या बोला था, गाली दी थी, नॉर्मल तरीके से बात की थी, दाढ़ी थी, आंखें कैसी, बाल कैसे, टोपी पहनी थी, मुंह मास्क लगाया, मतलब सारी चीजें बहुत मुश्किल है। तो वो हम डिटेल निकालते हैं। फिर दूसरा बंदा सुनते हैं, फिर तीसरा विक्टिम सुनते हैं, फिर V4, विक्टिम 4, विक्टिम 5, विक्टिम, इन सबको सुन के फिर जिन ग्रुप्स की कैरेक्टरिस्टिक्स एक जैसी होती है, हम उसको क्लब करते हैं, हम उसको क्लब कर लेते हैं कि भाई ये एक ग्रुप है, इसने 10 वकूए किए हैं, इसने 5 किए हैं, इसने ये जो ग्रुप है। अब उसके बाद हम मैप के ऊपर होते हैं, हमें पता होता है कि ये ग्रुप इधर से आता है और इधर से जाता है, इधर से आता है, इधर से जाता है। तो फिर अब हम क्या करते हैं, फिर हम ये भी उनको बताते हैं, फिर हम उसको ये बताते हैं कि भाई आपका ये टाइम स्लॉट है क्राइम का, इस 2 से 4 के बीच में आपने इधर पेट्रोलिंग करनी है, अपनी डॉल्फिन भी इधर डालें, पुलिस की मोबाइल भी इधर डालें। तो ये इस तरह चीजें जो होती हैं, हम लोग मुसलसल क्राइम को देखें, क्राइम को जीरो पे लेके आना बिल्कुल पॉसिबल नहीं। कहीं ऑल अक्रॉस द ग्लोब क्राइम जीरो पे नहीं
आ सकता, बिल्कुल क्योंकि आपके इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, बहुत सारी और चीज़ें हैं, क्राइम जीरो पे नहीं, लेकिन क्राइम को कम किया जा सकता है और हम पूरी भरपूर कोशिश करते हैं कि हम क्राइम को कम करें और डेली बेस पे इनकी मीटिंग हो रही होती है। हमारे टारगेट्स होते हैं कि आपने कितने ग्रुप आइडेंटिफाई किए, आपने कितने लोग आइडेंटिफाई किए, वो किस रास्ते से आए, किस रास्ते से गए, आपने CRO का कितना, तो और ये बड़ा हेक्टिक काम होता है कि 12 घंटे 16 घंटे स्क्रीन्स को देखते रहना, लोगों से बात करना, करते रहना। आप बेशक चल नहीं रहे, आप दौड़ नहीं रहे, लेकिन आप मेंटली बिल्कुल एग्जॉस्ट हो जाते हैं। फिर आपका तो एक काम नहीं होता, फिर आपने पूरी बिल्डिंग चलानी है, आपने कैमरास जो इस्लामाबाद के 24/7 ऑनलाइन रखने हैं। अगर आपके कैमरास डाउन हो जाएं तो आपकी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज हो जाती है। शुएब, सॉरी टू कट यू, स्टिल ऐसा है कि अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है, बाइक चोरी हो जाती है, तो पुलिस उसमें कोऑपरेट नहीं करती। वो कहती है हम कर रहे हैं, बट अब जैसे एक मेरे फ्रेंड की गाड़ी चोरी हो गई, सो हम थाने गए, वहाँ मतलब अब इतने कैमरास भी हैं, आप लोग इतना मॉनिटर भी करें, तो क्वेश्चन मेरे माइंड में इस तरह से आया। इतना कुछ करने के बाद हमने टाइम बताया, बंदे हमने दिखाए, CCTV फुटेजेस हमने खुद निकलवा के दी। अब तो मैडम गाड़ी जाकर उसके तो स्पेयर पार्ट सारे अलग हो गए होंगे, सारा सिस्टम अलग, अब तो नंबर प्लेट चेंज हो गई, अब नहीं मिल सकती। चोरी की चीज़ इतनी आसानी से नहीं मिल सकती है। तो मतलब जब इतना कुछ हो रहा है तो वो चीज़ हमें मिल क्यों नहीं सकती? अब इतनी बड़ी गाड़ी चली गई, गायब हो गई, पता भी नहीं लगा सकते हम। तो इस पर आप अपनी पुलिस के बारे में क्या कहना चाहेंगे? इस पर थोड़ा बहुत उधर से भी कुछ है, क्योंकि इतने कैमराज हैं, इतना स्टाफ है, पूरा रोड पे हर वक्त राउंड चल रहा होता है। सो इसमें फिर भी अगर वो कह दें कि नहीं हम नहीं कर सकते, मैं आपको देखें, मैं आपको बात समझाता हूँ। इस टाइम इस्लामाबाद को 3200 कैमरा हम सर्विलेंस कर रहे हैं, ठीक हो गया? आपके एंट्री एग्जिट्स तमाम पे कैमरा लगे हैं, ये नहीं कि कैमरा नहीं लगे, तमाम कैमरा हमें एग्जैक्ट पता है कितनी गाड़ी इस्लामाबाद आती है, कितनी गाड़ी आउट हो रही है, हमें पता चलता है। इसे भी मैं मानता हूँ, हर चौक पे हमारे कैमरा लगे हैं, आपको भी नजर आ रहे होंगे बिल्कुल, और वो काम भी कर रहे हैं, हमारे पास फीड भी आ रही है, सब कुछ मैं मानता हूँ। लेकिन आपको यहाँ पे एक छोटी सी टेक्निकल चीज़ समझनी, वो टेक्निकल चीज़ ये है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है, चोरी हो, अब एक स्पॉट है वो चोरी हो जाएगी, और किसी गली से चोरी होगी, किसी पार्किंग से चोरी होगी, या किसी अंदर वो थोड़ा सा सेक्टर के अंदर जाके चोरी हो जाएगी, मेन की मैं बात नहीं। अब वो जो जूही सेक्टर के अंदर जाके चोरी, अब हमारे गलियों के अंदर या सेक्टर के, एक तो बात है कैमरे लगे, चले गाड़ी चोरी होगी, हमारे पास नंबर आ गया, आपकी गाड़ी गई भी ABXXX, नहीं हमने तो घर की फुटेज निकाल के दी। हाँ, नहीं मैं आपको बताता हूँ ना, अब होगा क्या, आपने कहा 15 पे कॉल कर दिए, गाड़ी चढ़, हमने वो जो नंबर है वो फौरन हम अपने सिस्टम में डाल देते हैं। अब असूलन ये होना चाहिए, ये गाड़ी जिस भी नंबर जिस भी कैमरा में हिट करेगा, हमारे पास अलर्ट जनरेट होना चाहिए, ठीक है? अब वो तो या तो नंबर प्लेट रिमूव कर लेंगे, मैं आपको वो थोड़ा समझा, यहाँ एक तो नंबर प्लेट रिमूव हो जाएगी, यहाँ कोई और नंबर प्लेट लगा लेंगे, और एट जस्ट टेक 1 से 2 मिनट दे डू द होल थिंग। मतलब जिस तरह पुलिस एडवांस होती है, इसी तरह चोर भी एडवांस, नए तरीके, चोर को ज्यादा ही एडवांस, बहुत ज्यादा एडवांस। अब आप यकीन करें कि पहले स्ट्रैटेजी इस तरह होती थी कि वो गाड़ी के अंदर शीशा तोड़ के अंदर जाके उसका कंप्यूटर लॉक करके, अब वो गाड़ी के साथ गाड़ी खड़ी करते हैं और गाड़ी का कंप्यूटर हैक करते हैं, और दूसरा बंदा जाके गाड़ी स्टार्ट करके गाड़ी ओपन करते हैं, गाड़ी स्टार्ट करके ले जाते हैं, अंदर भी नहीं तोड़ते भी नहीं, और ये भी नहीं पता कि साथ, मतलब कि मैं आपको एडवांसमेंट बता रहा हूँ। इसी तरह हम लोग भी कर रहे होते हैं, मुसलसल ये चीज़ें काम कर रही हैं। अब एक ये चीज़ आ जाती है कि वो गाड़ी होती है तो उसका जब नंबर चेंज हो जाता है, तो वो फिर गाड़ी जो है कैमरा के अंदर हिट नहीं होती। एक और कॉल ले लूँ आपके लिए? हाँ जी प्लीज। अयाज है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सिंह तासो पख्तो पोएगी उर्दू? सिंधी उर्दू भी, सिंधी भी, नियाज जो इलाका ना सिंध से बात कर रहा हूँ। फकीरा कैसे है फकीरा? मुझे तो सिंधी नहीं आती। सिंधी नहीं आती, उर्दू में बात करें? उर्दू में बात कर ले। कैसे हैं आप? ठीक है, करम नवाजी दुआएं, आप कैसे हैं? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आपको खैर पख्तूनख्वा में हम वेलकम करते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप? ये कहना चाहता हूँ कि आपका जो पश्तो वाला चैनल सब देखते रहता हूँ, थैंक यू सो मच। समझ में नहीं आती, मगर पश्तो जो सिंधी हो जो सब पाकिस्तान वाले हैं, सब अपने भाई हैं। बिल्कुल ऐसा है, इसमें कोई शक नहीं है। मुझे तो सिंधी बहुत पसंद है। हाँ, वो मेरी बीबी कहती है कभी तुम पागल खाने चले जाओगे तो समझ में नहीं आती है क्या करे, मोहब्बत है इनके साथ। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह, खुश रहें। मुझे सिंधी बहुत पसंद है। सिंधी बहुत सूफी होते हैं, बड़े प्यार करने वाले लॉयल लोग होते हैं। बस अल्लाह आपको खुश रखे, बस तमाम खुश हूँ दो सदाई भाऊ। पुलिस वालों जो उन्हें के सदाई अल्लाह खुश कर दो। पुलिस वाले का नाम शुएब पुलिस वालों जो साहब पुलिस चवंदा है, पुलिस सिंधी में। अच्छा, तो पुलिस कहते हैं ना, हम पुलिस कहते हैं। कोई सवाल करना चाहेंगे आप? हाँ दे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जी ठीक है सर, शुक्र अल्लाह का।
अल्लाह आपको खुश रखेगा। पुलिस की जो ड्यूटी है ना वो बहुत टफ है। अल्लाह आपको खुश रखेगा, अपने ईमान में रखेगा। बहुत मेहरबानी, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। खुश रहें, जज़ाकल्लाह। अच्छा, ये साहब जो भी थे बड़ा प्यारा मुस्कुरा रहे थे क्या कहा उनका अलग से था। बड़ा यूनिक सा क्या कहा था। शुएब, हम बात कर रहे थे वारदातों की, फिर थोड़ा सा हम ज़रा साइड पे आ जाते हैं। लाइक अभी आपकी परफॉर्मेंस है, आपका काम वो तो ढका छुपा नहीं है। मैंने सोशल मीडिया पे भी काफ़ी आपको देखा और कल मैंने दोबारा से आपकी प्रोफाइल साइट चेक की थी जब आप आ रहे थे। सो अगर मैं बात करूं अपने पुलिस डिपार्टमेंट की तो हमें बहुत गिले हैं, बहुत आवाम को बहुत से गिले कि भाई ये हमारी प्रोटेक्शन के लिए, लेकिन वकीलों से पुलिस वालों से अल्लाह ही बचाए, ये कहा जाता है मोस्टली। सो आपके डिपार्टमेंट में इस्लामाबाद की पुलिस हमारी वैसे तो बहुत अच्छी है, लेकिन हमें मसले मसाइल स्टिल हैं। मतलब स्टिल वो इस तरह से आवाम को, वो कहते हैं ना कि अगर मसला भी आपके साथ हुआ है, अच्छा ये जो आपका आईओ होता है, मतलब जो जिसके साथ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जिसके पास भी हम जाते हैं, वो अपनी पावर का बहुत नाजायज़ इस्तेमाल करता है। वो कहता है मैडम ये मेरा कलम है ना, मैंने लिख दिया ना, तो कोई जज भी इसको चैलेंज नहीं कर सकता। तो वो जो उसका टोन होती है, जो उसका बात करने का अंदाज होता है, सीरियसली वो बड़ा आपको तपा देता है कि यार मैं आपसे सही बात कर रही हूँ, आप आगे से मुझे कह रहे हो कि मैडम मुझसे आराम से बात करें, नहीं तो हमारा कला। हालांकि हम बड़े आराम से बात करते हैं, मुझे पता है हमें कि यार वो ड्यूटी पे है, वो भी 18 घंटे की जॉब कर रहा है, मतलब मुझे पता है कि वो बहुत फुल टाइम काम कर रहे होते हैं और उनके भी मसले मसाइल हैं, बेचारे नींद भी नहीं है, आराम भी नहीं है। सो हम अंडरस्टैंड करते हैं, बट स्टिल वो आवाम को अंडरस्टैंड नहीं करते। हमारे कलम में बहुत पावर है, जो मैं स्टेटमेंट दूंगा ना वो तुम कहीं भी चैलेंज नहीं कर सकती, जज भी नहीं कर सकता, उनकी स्टेटमेंट्स ये होती हैं। तो सर इनका क्या आप लोग, मतलब थोड़ा बहुत आप जैसे सीनियर ऊपर बैठे हुए हैं और ये हमें नीचे से ललकार रहे होते हैं, तो इसका कुछ पता नहीं चलता आप लोग को ये नीचे क्या चल रहा है? क्योंकि आप लोग मॉनिटरिंग तो अपने स्टाफ की भी करते होंगे, ओवरऑल सारा देख रहे होते होंगे कौन कितना पानी में, कौन कितना नहीं। सो उनके लिए कुछ ट्रेनिंग या कुछ सिस्टम ऐसा नहीं है कि वो ज़रा थोड़ा सा बात करने का हौसला रखें? अब नहीं, बिल्कुल मैं आपको इस पे बारे में बताऊं कि ये बिल्कुल ये बात मानने वाली नहीं होती, कोई पावर नहीं होती इस किस्म की पुलिस की। नहीं वो स्टेटमेंट जो वो लिखते हैं मैं बिल्कुल मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए मेरी बात सुने, लिखने को कुछ भी लिखते, इन द एंड किसी को सही साबित करना, अच्छा एक कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है और मैं हमेशा इसको बताता हूँ। जी जी। और मेरे पास जो भी लोग आते हैं उनको भी मैं ये चीज़ समझाता हूँ, उनको समझाने की कोशिश भी करता हूँ। मैंने भी ये समझी, ये चीज़ मैंने समझी, मेरी एक बड़ी एक आदत है, मैंने जजमेंट्स बहुत पढ़ता हूँ कि अक्सर आप मेरा अगर ऑफिस पे आ जाएं, मेरा ऑफिस देख लें तो मेरे पास ना साइड पे जजमेंट्स पड़ी हुई और इतनी डिटेल्ड और इतनी ज़बरदस्त जजमेंट्स लिखी होती है ना, जहाँ पे आप सारे को उसकी पावर बड़ी वाज़ेह हो रही होती है। आप इंसान, आप सिविल के एक जो सिविलियन है उसकी क्या पावर है, पुलिस वाले की क्या पावर है, ये सारा कुछ ये क्या हम क्या समझते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारी एज अ सिविलियन मैं बात करूँ, एक सिविलियन की सोच ये होती है, पुलिस वो ये समझता है कि ये जो लिख देगा ना दैट्स बस ये एक फैक्ट है, ये एक सच, ऐसी ये बात नहीं है। देखिए मेरी बात सुने, बात इस तरह है कि अगर पुलिस वाला कुछ भी लिखता है वो किसी को भी कसूरवार या बेकसूर साबित नहीं कर सकता, ये उसका काम नहीं है। वो जो कोर्ट में स्टेटमेंट दे देगा तो डेफिनेटली उसमें तो मेरा केस नहीं हो सकता है ना। नहीं, इस तरह होता नहीं है ना। मैं आपको वही बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कसूरवार या बेकसूर साबित करना ये अदालत करती है कि ये मुजरिम है या ये मुजरिम नहीं है। उस पर जो स्टैंप लगती है ये अदालत लगाती है, पुलिस नहीं लगा। पुलिस का जो बेसिक काम है, जो पुलिस की बेसिक पावर है वो ये है, वो गंदम के दाने को भूसे से अलग करना, मतलब एविडेंस कलेक्ट करना, सच लेके आना सामने, ये करना। अब मिसाल के तौर पर अगर वो आपको कहता है कि ये चीज़ है तो दैट स्टेटमेंट कैन इजीली बी चैलेंज इन द कोर्ट। वो कोर्ट के अंदर लॉयर होते हैं, वो उसको प्रॉपर उसको चैलेंज कर सकते हैं। बस अब ये प्ले किस तरह करते हैं पुलिस वाले, मैं अक्सर लोगों को ये समझाता भी हूँ, वो इस तरह प्ले करने की कोशिश करते हैं कि मिसाल के तौर पर आपका एक एविडेंस है, मैं एक आईओ हूँ, आपका जो एविडेंस है मेरा ये काम है, मुझ पर ये फ़र्ज़ है और मेरी ये ड्यूटी है कि मैं आपसे वो चीज़ लूँ, मैं उसको मैं अपनी जो हमारी जो केस फाइल है उस फाइल का मैं हिस्सा बनाऊं और जो दूसरी पार्टी है उसको भी केस फाइल का हिस्सा बनाऊं। होता क्या है, होता ये है हमारे पास जो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन एफआईआर होती है ना, हम एक आम बंदे की परसेप्शन ये होती है कि जो मुल्जिम का जो खाना है ना उसमें नाम लिखा गया फलां फलां फलां, तो इसका मतलब है कि ये मुल्जिम है। वो मुल्जिम नहीं है, दिस इज जस्ट द इंफॉर्मेशन। अगर आपके पास एविडेंस नहीं है, वी हैव नो राइट टू अरेस्ट हिम। अगर हम करते हैं तो ये गलत है। और अगर इस तरह किसी का भी, अगर कोई इस तरह का किसी के साथ ज्यादती होती है, किसी के साथ ऐसा कोई मसला होता है, उसका एसएसपी, अगर एसएसपी इन्वेस्टिगेशन है, डीएजी इन्वेस्टिगेशन है, आपका आईजी यहाँ पे इस्लामाबाद बैठ के सुन रहे हैं, डीएजी सुन रहे होते हैं, हम सीनियर्स बैठ के सुन रहे होते हैं, मैं एसपी कंप्लेंट एंड इंक्वायरी रहा हूँ इस्लामाबाद पुलिस के बिहाफ पे। तो 22A में लोग चैलेंज करते हैं, फिर हमारे पास आती है तो हम उसको प्रॉपर सुनते हैं। तो जो द मेन थिंग इज
दे डू इट, लेकिन ऑलवेज देयर आर द कॉरिडोर्स जहाँ पे आपको जस्टिस मिल सकता है, आपको इंसाफ मिल सकता है. इफ़ यू हैव एनीथिंग यू कैन कम टू मी, यू कैन गो टू SSP ऑपरेशन, यू कैन गो टू DAG ऑपरेशन, यू कैन गो टू IG भी अवेलेबल. सारी जो हायरार्की है वो अवेलेबल होती है. बाकी कल्चर के ऊपर हम बहुत ज़्यादा काम करते हैं, दिन रात काम करते हैं. और अगर हम अपनी आपको सज़ाएँ दिखाएँ, हम जो सज़ाएं दे रहे होते हैं कि इसी बदतमीज़ी के ऊपर, और जो अपने स्टाफ को ये जो इनह्यूमन जो इनका बिहेवियर है, हाई हैंडेडनेस है, जो बदतमीज़ी है, ये जो सारी चीज़ें चल रही होती हैं, हम जो उसको मुसलसल जो हम वो कर रहे होते हैं वो बहुत ज़्यादा होती है, हम बार बार कर रहे होते हैं. और अगर ऐसा हो भी, बल्कि ये जो प्रोग्राम्स हैं इस पर हमारा आना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि पूरा एक सेशन लोगों को एग्जैक्ट आप जितना ज़्यादा लेंगे ना, तो लोगों को ये जो फासले को ब्रिज करना बहुत ज़रूरी है. और वो फासला कम ही ऐसे होगा जब ये जो मिसकंसेप्शंस हैं ना, और स्टीरियोटाइप्स हैं, और ये जो जनरल परसेप्शंस हैं कि कोई ऑफिसर्स आए वो इसके ऊपर बात करें. और आवाम का एक्चुअल तो राइट ही आवाम का है. हमारे पास कोई इस तरह का इख्तियार या पावर या उस तरह की कोई चीज़ नहीं है कि मैं किसी को पकड़ूंगा और उठाऊंगा और उठा के जेल डाल दूंगा. नो, देयर इज़ नो सच थिंग लाइक दिस. और हम पूरी कोशिश भी करते हैं और मेक श्योर भी करते हैं कि मसला ना हो और हमारी पुलिस कोई किसी के साथ किसी भी किस्म की ज़्यादती ना करे. मतलब अभी आप लोग कोशिश कर रहे हैं कि आवाम का आपके ऊपर ट्रस्ट डेवलप हो, आप लोग कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, आप लोग एफर्ट्स भी करें. इस्लामाबाद पुलिस की ओवरऑल मैं तारीफ़ भी करना चाहूँगी, क्योंकि अक्सर मैं देखती हूँ जब राउंड्स वगैरह होते हैं या 15 पे कॉल करो, उसी वक्त पुलिस आ जाती है, आपसे फ़ौरन से रब्ता भी करते हैं, बैठ के बात भी करते हैं, कोशिश करते हैं सुलह सफाई की भी. बट द थिंग इज़ कि जब देखते हैं कि हालात ठीक नहीं है तो थोड़ा सा सख्ती से भी पेश आते हैं. एनी हाउ, आखिरी सवाल है, टाइम शॉर्ट है हमारे पास. शुएब, इतनी यंग एज में इतना कुछ कैसे कर लिए? काबिल बहुत ज़्यादा हो, या लोग बहुत प्यार करते हैं, या एफर्ट्स डे नाइट बहुत ज़्यादा करते हो? मैं असल में अपने मुंह से तो इंसान तारीफ नहीं करता. मेरे ख्याल में नहीं, ये तारीफ इसलिए कर रही हूँ कि आपको लोग देखे मोटिवेट हो, हाँ, आपसे सीखे. मैं आपको बताता हूँ कि असल में एक चीज़ बहुत ज़्यादा है. आप एक्स्ट्रा, आपके लिए मेरे नज़दीक दो चीज़ें, एक विल पावर, वो आपके अंदर होनी चाहिए. विल पावर एक मैं कर सकता हूँ, कि मैं कर सकता हूँ, आई कैन डू इट. मतलब अगर मेरा चेक करें तो आई वाज वेरी बेसिक एंड एवरेज स्टूडेंट. आई एम फ्रॉम ये छोटा सा एक माइट यू हैव हर्ड, करूली गाँव है डिस्ट्रिक्ट चकवाल में. अच्छा. आई एम फ्रॉम कलर डिस्ट्रिक्ट, हमारा चकवाल है. हम कलर खा रहे, हम वहाँ से पढ़े, फिर मैं लाहौर चला गया हायर एजुकेशन के लिए. अब हमारा थोड़ा सा एजुकेशन आपका और जो लाहौर के पढ़े लिखे होंगे, थोड़ा सा आपका पता है एजुकेशन सिस्टम आप लोगों का इक्वल नहीं है. फिर यूनिवर्सिटी के अंदर आप बहुत ज़्यादा अंडर प्रेशर भी रहते हैं और आपकी अंग्रेजी भी उस टाइम पे इतनी अच्छी नहीं होती, यू नो. बट द थिंग इज कल्चर्स के लोग आते हैं और आपको थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी होता है कि यार मैं कैसे मुकाबला करूंगा, प्रेशर में भी होते हैं ये सारी चीज़ें. एज अ स्टूडेंट ये चीज़ चल रही होती है. और मैं हमेशा जब मैं यूनिवर्सिटीज़ में जाता हूँ या मैं कोई लेक्चर दे रहा होता हूँ या मैं कैरियर काउंसलिंग कर रहा होता हूँ या मैं बच्चों को समझा रहा होता हूँ, जब मैं उनके सामने खड़ा होता हूँ तो मैं उनको यही चीज़ कह रहा हूँ कि एक चीज़ आपकी मैटर करती है जो आपकी हर चीज़ को कवर कर लेगी. वो मैं एक टाइम मेरे पे ये था शायद कि मैं 10 स्टेज के ऊपर जाके 5-10 लोगों के सामने बात नहीं करता था. अभी मैं पूरा डिस्ट्रिक्ट कमांड करके आया हूँ. मैं एक जगह पे जाता हूँ तो 500-600 लोग सुन रहा था और मिलियंस में उसके व्यूज़ होते हैं कि जब मैं स्पीच कर रहा होता हूँ, मैं बात कर रहा हूँ. विल पावर आपके अंदर ना, वो जो एक आग है ना, वो हमेशा होनी चाहिए. वो होगी, आप जो अचीव करना चाहते हैं आप उसको अचीव कर सकते हैं और फिर आप चला सकते हैं. फिर उसी तरह जब आपके अंदर वो विल पावर होती है, आप हार्ड वर्किंग होते हैं, आप डिस्ट्रिक्ट भी कमांड करते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैंने लॉन्ग टेन्योर्स के लिए मैंने और टफ डिस्ट्रिक्ट जो खैबर पख्तूनख्वा के, एग्जैक्ट आप देख लें. और अगर आप यू आर बेसिकली फ्रॉम केपी तो आपको पता चल जाएगा कि चारसदा के अपने डायनामिक्स है, मोहम्मद एजेंसी के अपने डायनामिक्स है, इसके अपना स्वाबी के अलग है, DI खान के अलग है, लक्की के अलग है. ऑल अक्रॉस केपी मैंने काम भी किया, मेहनत भी की, बहुत ज़्यादा किया. लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार भी दिया. मतलब कि दिस इज़ अ चैप्टर ऑफ माई लाइफ जो मेरा बड़ा पीक का चैप्टर था, जो मैंने बिल्कुल आई नेवर बीन टू केपी. अपनी यूनिवर्सिटी से पहले हम तो कभी ना पेशावर सुना था, मतलब सुना था ऑब्वियसली, लेकिन गए नहीं थे. आपको उस तरफ नहीं था ना, मिले नहीं, कोई एक्सपोजर नहीं था, कोई पता नहीं था. और वो स्टीरियोटिपिकल बातें चीज़ें. लेकिन फिर मैंने आई स्पेंड द टाइम देयर एंड आई लव दैट टाइम और आई कैन नेवर फॉरगेट. और बड़ा मुश्किल था केपी मेरे लिए छोड़ना भी इन द एंड. और अभी भी मुझे दोबारा कभी भी चांस मिले, आई ऑलवेज प्रेफर केपी. हम दुआ करेंगे हमारे एरिया में आप आए. अभी भी वो लोग मुझे याद रखते हैं और बहुत ज़्यादा कॉल्स और मुझे मिलने आते हैं. दे लव मी
लाइक मतलब बिल्कुल अपने बच्चों की तरह टेक केयर भी करते हैं, बातें भी करते हैं, सो देर वेरी गुड, इट्स अ वेरी गुड टाइम। और है ही ऐसा तो मैं अब अक्सर ये सोचता भी हूँ कि केपी से मैंने इस तरह की मुझे नौकरी की आदत हो गई है कि अभी मैं कहीं और जाके करूँ, लाहौर में कैसे करूँगा, बहुत कराची में कैसे मतलब कि वो एक डिफरेंट है। हाँ, वो बड़ा प्यारा कल्चर है, जरगे का कल्चर है, बातचीत करने का है, मशर को इज्जत देने का है। हाँ। आप एक मशर बनाते हो, बस वो एक मशर आपके लिए, यू डू एवरीथिंग फॉर यू। Exactly. तो वो एक बड़ा सिंपल से लोग हैं और आप एक जगह इकट्ठे होते हैं, बैठते हैं, सुबह का मसला है शाम को हल करते हैं और ख़त्म करते हैं। सो दिस इज़ वेरी गुड थिंग। शुएब, ये पावर जो होती है ना, या ये जो आपकी नेचर होती है, या ये जिस तरह से आप अपनी पावर का इस्तेमाल करते हैं, ये वहाँ के लोग का जिस तरह ट्रस्ट आप अपने ऊपर डेवलप करते हैं, इट्स क्वाइट डिफिकल्ट, और ये आपने किया है। और मुझे उम्मीद है कि आप आगे भी जहाँ काम करेंगे तो डेफिनेटली लोग आपसे इसी तरह प्यार करेंगे। और हम चाहते हैं कि आप जैसे काबिल लोग आए हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में, ताकि एटलीस्ट जो हमारे गिले हैं या जो हमारे मसले मसाइल हैं वो हल हो सके। थैंक यू सो मच शुएब प्रोग्राम में आने के लिए, इतनी प्यारी बातें करने के लिए और इतनी अच्छी डिस्कशन करने के लिए। कुछ छोटा सा जल्दी मैसेज देना चाहिए क्योंकि ब्रेक का टाइम है। मैसेज बस मैं यही कहूँगा कि देखिए, पुलिस आप लोगों के अंदर से है, आप लोगों में से, अवाम में से है। अवाम हमारी आंखें होती हैं और पुलिस उसका बाजू होता है। तो हम जितना जल्दी एक दूसरे को समझ जाएंगे, एक दूसरे के साथ हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, उतना ज़्यादा, उतना जल्दी थिंग्स विल बी इन आवर कंट्रोल। और मेरा आपका, हम सबका अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच वंस अगेन। ग्रानो कतन को, शुएब को हम जकी की रेसिपी खिलाएंगे ताकि थोड़ा सा उनका पेट खराब हो जाए। एनीहाउ हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस सरल चढ़ता बल पल बिल्कुल मैं सिर्फ और सिर्फ मूंग सराव से। ग्रानो कतन को यो ज़लबत आसुदा पखैर पख्तूनख्वा चे हर कले वायमा ग्रानो कतन को उम्मीद लरम च अवल सेगमेंट बतासो डिज़ात पक्षे वही ओस चिकम द्वम सेगमेंट था अगी ची चिकम मुझा मिलमा था यो खुद डेर ज़्यादा काबिल दा खुदा सो चिकल अक्सर मुलाकात करो, डेर सरप्राइज, डेर हैरान बस यार दूर यंग एज की यो माशूम दूर से जुना कवले शी बिकॉज राइट नाउ अगर चिकम एज दागा सिर्फ और सिर्फ 11 साल दा नो माशाल्लाह अगर दोना कारोना कई और बला खबर ची मुझे पश्तून माशूम दा नो ग्रानो कतन को उड़ू के शांता मासरा दे वक्त स्टूडियो के अहमद मौजूद दा। अहमद चिकम दा इस्लामाबाद के बात कीजिए ग्रानो कतन को। अहमद चिकम दा वेब डेवलपमेंट समेत देर ज़्यादा चिकम दी सॉफ्टवेयर हम इस दकड़ी दी देना अलावा अहमद वेब डेवलपमेंट सीखने के बाद खपले वाला दा था दो ई कॉमर्स पारा मतलब यो अगर ई कॉमर्स इन सब बिजनेस खलक की ऑनलाइन दो प्रॉपर यू वेबसाइट हम डिज़ाइन करा दा। देना अलावा ग्रानो कतन को अहमद नूर हम देर ज़्यादा कारोना की डिफरेंट गेम्स दी सीजन दी आप अजर अहमद न पता को मच अहमद देन अलावा कम शेयर जोड़ कर और कम शीमांदे नूर फर्दर मेहनत की लगे दा नूराज़ई अहमद था हर कले वयू। अस्सलाम वालेकुम अहमद सिंह गई। वालेकुम अस्सलाम ज़मानुम अहमद दे और माँ दे वेबसाइट हम जो करी माँ जानना पा वेबसाइट जो करी और माँ जब मुँह अपना लिए पा वेबसाइट तो सुबह को मैसेज को से जो एलवा हलबल दे कम हर्बल प्रोडक्ट्स पर दे ई कॉमर्स के और यो जानेट को दे कम रियल एस्टेट द पर दे माँ यो वेबसाइट जानना पा जो के कम दे SCJ प्रोग्रामिंग द पर ये मैंने खा का कॉल चीज़ की हाँ नुदे मैंने खलक से कभी सदी हुए लैंड की अहमद लगभग आवाज़ सी हुआ है लगभग ऊंची आवाज़ में बात कर लो क्या अहमद। हाँ जान पर देखम सॉफ्टवेयर जो करे था मैं जान पर SCJ जो करे SCJ स्टैंड फॉर HTML CSS एंड जावास्क्रिप्ट एक किनारे से कॉम से कज़ कॉल से हम कॉम और जो कफल लगा खलसो में कज़ फल प्रोग्रामिंग फल लैंग्वेजेस जो हम खलसो। हाँ नो मतलब कम लैंग्वेज के जोड़ा हुए पख्तो के या कब उर्दू के का इंग्लिश के अहो प्रोग्रामिंग फल लैंग्वेज फल लैंग्वेज के जुड़ा हुए एप्स और ब्याह खर्चवीम तो फलम बिजनेस पकवे ओके दैट्स इट। अहमद गुला लास्ट लगलाम ने कछ सादा फेस खलक गुरी दास से बिल्कुल दास से मजेदार केरा खाचिदा कम तासु ई कॉमर्स खपले वाले दे पर यो वेबसाइट जोड़ कड़ा अगा बिजनेस पारा नो अगा द सहा वाले सर तासु उस माता स्टार्ट की वेले खोज पर डिटेल मंदे पोइनो शोमा यो दे माफल कम ममा पा जो करे एलवा हर्बल प्रोडक्ट्स पर दे दका सिंग हर्बल प्रोडक्ट्स सी क्रीम शोदा नो ममा दे खपला हर्बल प्रोडक्ट्स जोड़े भी
ما خپل کم نو کریمز فیس کاسمیټکس ول چې کوم پروډکټ کاسمیټک پروډکټس اوکې او والد پر د کم جوړ کړی دا ریل اسټیټ کم کورونه دغه د ریل اسټیټ وال اوکې نو هغه کې هغه خپل ریل اسټیټ بزنس آرام سره کولای شي خلکو سره رابطه هم کولای شي او تاسو چې کوم دی والد ول سره پروجیکټس براجي هغه به خلکو ته خي That's great. خدینه علاوه احمد نور څه سکړي لګیا دا اوس خو زه په اصل کې ما فیوچر کم پلان دی اوس یو ویال اپ باندې کار کوم هغه بیا تاسو کنن سبا وګورئ نن کم اونرز دی او کم جابس پیپل دی نو اونر پیپل غواړي چې کم جابس پیپل دی هغه موږ افیس کې کینو موږ کار کې او جابس والے پیپل غواړي چې موږ کور کې کینو نو هغه به یو ویال اپ لانچ کوم چې هغه جابس او اونر بدوانه واچي او ویال اپ به یک لون جوړ کی او دوانو ته یو برخي یو برخکاری دی اپ نوم تاسو چول وی آل اپ اول چلیلیټی اپ اوکې نو مطلب آپ کور کې خپل کار کوي او اونر سره به ډایرکټلی رابطه کوي نو ورک فرام ہوم والا سیستم بای دیٹس گریٹ نو هغه اپ ته اوس کوم جی پورې رسیدل دا مطلب هغه اپ ته اوس کمپلیټ شوی دا که لګیا دا لا پروسس هغه مې پروسس لګیا دی ها دیٹس گریٹ احمد دا ته و چې سټډیز کې څنګه دا احمد ته ماشاءالله ډیر ټیلنټډ بای زه ټیلنټ کې زه خو ایم خو لکه ستړي کې زما ښه ده بس اردو کې لږ شان دغه نور زما ستړي ښه ده ما 80 90 لاندې زما کړه نه راغلي دي مارکس دیٹس گریٹ ماشاءالله سکول کې ټول ستړي کوم سکول کې بلیک ټایم کې ستړي کوم سپورت بریک کې ستړي کوي او ټول ستړي کوم بس سیشن کور تاسو بیا کمپیوټر وکم اوکې نو مطلب سکول کې ختم کوي کور کې بیا خپل دغه ویب ډیولپمنٹ او دا کارونه کوي لګیا سافټویر سیزونه باندې لګیا اوکې خنه سپورتس وغیرہ شوق نه لري چې لوبې شوبې ته نه خپل ملګرو سره ټایم نه سپند کوي نو ملګری ساده نه ټایم ویسټ کی لکه زه کله لوبې کوم سپورتس کې ملګرو سره د ټایم ویسټ کی سایکلینګ کوم سایکلینګ کوي کله دینه علاوه س گیمز وغیرہ بهر تک یو خو به په آنلاین گیمز خو سره کوي کنه لکه بهر سره لړسي مختلف ډیفرنٹ زونو کې لایک د E11 کې دي سنټورس کې دي نو هغه گیمینګ زونی التم نه کله چکر نه لګي او زه خو هغه کوم که سپورت لاس نو به کې سکیټینګ فوتبال او سایکلینګ کوم ما فلیور ګریټ خو فرندز دی یو لا دوه دي بس او نو هغه نوم څه د فرند دی یو جبران دی یو یوشا دی ایوشا او جبران بس ته هم دوه فرندز دا کلاس فیلوزم دي او هم کلاس ها نو بیا جبران او ایوشا خو ډیر زیات لکی دي چې تاسو غونډه فرند مندل ادا نو هغه ته چور ټایم ورکوي ډیلی بیسس باندې اصل مطلب ټایم سونه ورکوي غپ شپ سونه ورسره هغه سکول کې ول کومه بس او سکول نه علاوه بالکل انټریکشن نه کوي بس بیا صرف واتس اپ باندې کمیونیکیشن او واتس اپ باندې کمیونیکیشنز کوي that's great احمد چې کوم دی نور څه پلانینګز لري فیوچر لپاره چې د پاکستان لپاره وسه کوونه غواړي او پاکستان په ما وې کنه وی آل اپ زو ما پاکستان او ټول اورال ته خو خلکو ته فائدہ ورکړي کنه نو د پاکستان چې پاکستان ته وسه فائدہ ورکړي پاکستان ته ایکسپورټینګ د کنه دا کزا اوس بل ملک باندې خلاصو یو اس اے شو دوبۍ په بل ملک ته خرج کړنه بیا خو به دا مونږ نه لاړ شي نه سیدا لکه زه فل بل ملک مې دا دغه خرڅوم لکه اپ کدا انسټال کی کنه فری کی نه د اپ د لپاره پیسې ورکول پکې چې د ایکسپورټینګ شو کنه چې الته یو کسب دا یو اپ داونلوډ یا الته یو که زما صرف یو ویب سټ اړي نو ټول انډینګ پاکستان ته راشي که یو اس ما دې خرڅ کړی ما دې ویب سټ خرڅ کړم دي هغه د څنګه خرڅ کړی دي په کم کنټریز دي خرڅ کړی دي ما خو داسې خرڅ کړی چې ما ته خو داسې یو پرابلم دی چې زما بال دغه ما ته پیمنټ ټیک نه راتلی شي خو لکه زما پیمنټ ایډو ته تلی شي که نه نو لکه زه بال د ایکسپورټ نه داسې کوم چې زه ایډو سافټویر لرم ویب سایټ لرم او چې کوم بیا زه خپل ویب سایټ یا سافټویر خرڅوم نو هغه بیا زه اپ ورک باندې خرڅوم داسې سافټویر فریلانسینګ سافټویر مې زه خرڅ کوم خطر ته وایي د ټول سافټویرز په خپله جوړوي د ټول اپس په خپله جوړوي که څوک در سره هیلپ کوي لږ او ټیچر وغیرہ یا سم مطلب پیرنٹس در سره هیلپ کوي کنه نه ما ټیچر څو په دې شي نه پوهیږي او پیرنټس نو داسې
AI له هیلپ لم ټیچرز به د ګوري AI له هیلپ لم AI نه هیلپ خلې دا چې لکه آرټیفیشل انټيليجنس ته ډیر زیات استعمالوي چیٹ GPT ول جیمینی ها نو ټیچر څه دوره معلومات نشته اچھا والد دې در سره هیلپ کوي چې دا نور کارونه لار تر سره وکړي چې دا ما سره هیلپ کی کنه ما ته کم پیسې ترانسفر کوړي ځکه ما ډومین پکاري ویب سټ د پاره ما کم ویا شیزونه پکاري اپ جوړول پاره ټول ما سره بابا هیلپ کی خانو دا احمد ته دا کمپیوټر والا شوق کم ایج کې شوی چې ډیر وړو کې ماشوم شانته ځکه چې اوس 11 سالې او ماشاءالله دونو خيارې نو دا کم ایج نه تا دا کمپیوټر سٹارټ ما 5 year experience ته سره کنه تو په ما گیمونه نو اټ مینز جو تاسو شپږ کاله وي شپږ کاله تاسو دا کمپیوټر از د کومه سٹارټ کړی دا 7 year اوکې 7 years وین اوس 11 years یې اوکې ما بابا ما ته په گیمز کولو کنه ما آفلاین گیم کولو به ما ته بابا لاغو چې د سټیک نه د څه کدا ته گیمز کې د کدا څه خپل گیم جوړ کې ای لپس بیا ما کمپیوټر ICT کو لکه ډایرکټ ما څنګه کو چې ما ډایرکټ پروګرامینګ شروع کړو یک به په ما شارټ کټ کیز د کو کمپیوټر نول بیسکس د خپل د کوله کچا نه د کړو یوټیوب لا یودیمه یوټیوب نه د کړو او یودیمه لوي ها نو دغه دوه سيزونو ته ورو خپل زده کړه سٹارټ کړه ها نو بیا د هر څه پکې ورو خپل زده کړل نو چې کله کنفیوژن یې څه پرابلم بیا څه کوي چیٹ GPT مطلب AI په بیا لاړ چیٹ GPT ما پوي کې تو کنفیوژن او که بیا نه پوهیږم بیا یوټیوب ته شم فل ټوټوریال وګورم یوټیوب نه پراپر ټوټوریال ګوري بیا په هر شي باندې خو پوه شي ښه نو بار یوټیوب ته هم ګوري خپل اپ ته هم ګوري بیا لګیای ورسره ماشي ښه نو احمد لګ نور زونه په نه راځي لکه د اپس زونه لکه د جنکو پر څه کاروبار ته سره خپل والدي پر روکړه دا نو موږ جنکو پر څه د خسته غوند یو اپ جوړ کی چې موږ هم د خپل ای کامرس بزنس او ما جوړ کړ کنه یو هربل ویب سټ ما جوړ کړ ایک نو دا غول الوا حلول ګوګل باندې انیل دی الوا حلوا ټیک شو چې ټیک زو هغه کیسه کیږي هغه کې هر جنې کار کولای شي ایک او خو په ځا فعال جوړوم چې کا هغه د لاس په انګلیسي کو د لاس کته کې موږ خپل پروډکټ سم جوړو او هغه نو هغه د جوړوم ایک کم کسان چې کم بایل زم استیشي او سیل زم استیشي دوانه به څنګه یوټیوب موږ یې خپل ویډیو زم اپلوډ کو خلک ویډیوز ګوریم او شانته به یو انلاین سټال جوړوم صحیح نو هغه کې به جنکو ته فائدہ یې لکه ته فائدہ ټول ته فائدہ هوم لکه هوم لیول ته ها لکه کور نه بکار کې اول ته بیا خپل پروډکټس لګي او بیا خلک سیلینګ بم کوي او پرچیزینګ بم کوي ها دیٹس گریټ خانو احمد څوره ونه خويندې تاسو ماشاءالله دریو څوره خويندې دی ودا یو خويند ما یو لول دی ها تاسو دریو ماشاءالله دوه یو خور او دما هغه تا په شان دوره ټالنټډ دی دما لول خو فعال ستدي باندې فوکس کې هغه فعال ستدي کې هغه ورکوټ دي شم نو هغه اوس ما دې ورکوټ دي او ما کم خو هغه ما هغه ته ګرافیک ډیزاینینګ کې ها هغه تم تو ورز دکې په خپل از دکې هغه پلیز دکې هغه یوټیوب ته یودیمه خنه سوره ټایم ته سیستم ته مخه ته ناس ډیلی بیسس باندې زه خو داسې لکه بیا پکې منځ کې بلیک علم خو لکه زه ټول اوس تاسو وایئ ټول اوس کمپیوټر ته ناست یم نو بیا به د آی سایډ نو کېږي ما آیز دغه په اشي کنه گلاسز د گلاسز شوم صحیح نو هغه ګلاس به په سکرین باندې لګولې چې هغه پروټیکشن کوي آیز 2 اورز بیا بلیک علم 2 hours break आले 12 hours के बाद 2 hours break ठीक नو बया 2 hours के से एक्टिविटीज तاسو वाले ما تو کا साइकिलिंग कोम स्केटिंग कोम फुटबॉलिंग कोम सो डिनर से लंच लंच को बेला के कल काल कोम कम लंच वासे योजे कोम खाने योजे काल कोम मतलब अलतम गोरी सर خوراک कम کوي कुकिंग शोकिंग दर्जी से कुकिंग शौक लरे कल से दकड़ी दि ځان पर अंडा मंडते पकड़े दा ما पिज़्ज़ा यो पर पिज़्ज़ा पकड़े वा केक में पकड़ो ما के मामा कोड किनी के मामा बिजी او خپل ایونټس ته پاره شي شنو پاره نو بعد ځان خپل پخوم نو څه پخوي د زکینه شمزدار غونډه ریسیپي جوړاوي ته نه به نه توس جوړ کم چې واسه جوړ کم بس اوخوم ها نو مطلب کور کی سيزونه په خپل مینج کوي ماشاءالله ماشاءالله احمد خپل ایج ماشومان ته بس میسج ورکونه غواړي چې کوم ډیر ځا سبق نه وای بس شیطانی کوي او د ټیچرز څنګه کور کې خپل ممم څنګه دا سم ماشومان ته بس میسج ورکونه غواړي دا وای غوام چې دا خپل مهنت کوي دوه یا زه پیرنټس تم دا وای غوام چې ایو ته غوزینه کې چې خپل
मां यो लैपटॉप हम खराब करे रे मां दे गला लैपटॉप लेने वो 90,000 आओ 90,000 मानो मां खराब कर माला बाबू उबेले چې خیر لیدا پیلا اوس هغه ما پروګرامینګ کړو چې هغه خلاف سونو بیا ما ته بابا وویل دا پې ته بل کمپیوټر والا بیا ما یې پس بل کمپیوټر 50,000 وی غواړم چې لکه ای د خپل بچی پیر چې هغه څه غواړي چې فلدان چې انجینیر جوړ شي ډاکټر جوړ شي چې د څه خوخي او دا چې څه وی غواړم چې ای د کال توجه کی لکه د کمپیوټر نو گیمز پینې کی دا لو بلاکس او ماینکرافت دا شي زونه پینې کی मतलब تاسو انوینټ کی پاکستان ته فائدو ورسی اوکے دیٹس گریٹ ډیر ښه میسج دی ورکړه خپل ملګرو ته خپل ګرانو کتونکو احمد دی ینګ ډیر وړوکی شانت معصوم دا ینګ هو شته معصوم دا دی چې کوم دا د تور میچور سوچ ته چې دی وای مطلب پیرنټس تم د میسج ورکړه حالانکه مور تیرا چې بات معصومانو ته میسج ورکونه غواړي نو رائټ نو د پیرنټس تم میسج ورکړه خپل معصومان ایزی کو چې هغه څه کوون غواړي هغه دی اوکی بل معصومان ته وای چې خیر د قسم مسله درنه کېږي ټینشن نو پلیز دې ټینشن ما خلو س انوینټ کو س جوړ کو خپل پاکستان نوم روخانه کو ثانک یو سو مچ احمد پروګرام تر تک پر ډیره خوشالي درشتا سغونه معصومان موږ پاکستان کې شتا امدغه سے محنت کوه امدغه سے لګن کوه امدغه سے پاکستان نوم روخانه کوه ثانک یو سو مچ وانس اگین ګرانو کتونکو وخت د وړي شند میول د ما خلم د مینه واپس بل بالکل مزه صرف او صرف موږ سره اوسئ जी ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشي هر کلی وای امید لرم چې موږ کم سیکنډ سیگمنٹ ته هغه هم تاسو ډیر ذات خوښ شوي بیکاز احمد ماته لګي چې موږ فیوچر سرمایه ده موږ پاکستان پر بده ډیر ذات کارونه کې ځکه چې رائټ ناو هغه ایج اونلی 11 ایئرز او هغه چې کوم ټیلنٹ تا هغه چې کوم یو نو خبر انداز هغه چې کوم پاکستان پر سوچ لري هغه چې کوم خلکو پر سوچ لري او ډیفرنٹ اپس به جوړو ما ډیفرنٹ سافټویرز به جوړو ما بیا په دنیا کې خرڅو ما هغه پاکستان ته بیا فائدہ ورکړي سو دوره ینګ ایج کې دوره ماشوم والی ایج کې هغه دوره سوچ کې لګیا دا پاکستان پر نو په کال چې موږ ټول احساس وکړو چې روکه شانت احمد دن څه خبرې کول شي نو موږ هم د کوم موږ باندې فرض دی یا کوم موږ ریسپانسیبিলিټیز دي اخر طریقې سره وکړو اني هاو ګرانو کتونکو پروګرام کې زبل موږ سره ملما هم دی وخت جوائن کړیو هغه هم اکثر غب شپ لګو خو نن زکی مون ډیر ذات اګنور شوی ځکه چې اول موږ ملما هغه سره ډیر سیریس ډسکشن روان وو بیا احمد وو نو احمد سره هم ډیفرنٹ چې کوم دی هغه اپس باندې ډسکشن روان وو نو اوس په لګ زکی په لور سره زکی تا د حلوا کم جی پورې ورسیدله بالکل پریشان کا شمه پخله کې زم پخله کوم سپیشل کجورونو کا ملوا تاسو অলموست تقریبا 10 منټه بندول لګي دا بالکل ډن شوی دی ولې بالکل میډیم فلیم باندې پخېږي ورو کنه অলموست د کم ټیس برډ دی وا شمه پخله کې ذات خوندور شي او سره خبر کوم د دې بریشه ما অলموست د کم د ګارنش کم د ډریسینګ دا کمپلیټ کړی دا تاسو مخامخ او د کوم کوشش کوي سټم دا تاسو دا حلوا جوړي او دا چمچي سره ورو مکس کېولې لاندې اون خلی او سمه تاسو چمچي ورو میډیم فلیم پخېبا د ټیس او نور د خونوال نورم خسته کیږي हाँ जी थैंक यू सो मच ज़की ग्रानो कतन को ज़की नमा अपडेट वागस्तले उस दे वक्त मा सर ग्रानो कतन को द स्पोर्ट्स दुनिया ना यो नाम दा स्पोर्ट्स दुनिया मालूमात तरी देर गहरा नज़र पसाती ना सिर्फ नेशनल लेवल वाने बल्कि इंटरनेशनल लेवल मानदे हम नो राइट ना ग्रानो कतन को मा सर दे वक्त स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट आरिफ वजीर से मौजूद दी राजी होता हर कले वही स्टडी मसीबत तो अस्सलाम वालेकुम सर जी सिंह सलाम बिल्कुल खैर खैरियत अभी तूने मिजाज ना मुखदी ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह डेरी मुद्दे पस्ता सर मुलाकात व शोयल का मसरूफियत ज्यादा हो माशाल्लाह ز تاسو پروګرام قسم خاص کر چې کوم هم دې زکی سره تاسو لکه یو هغه هم زیات تر خلک ډیر زیات خوخایي دا یو سیګمنټ چې تاسو کوم هم دې او بیا مختلف خلک تاسو راولي دا سپورتس هم دا کلچر هم د هر هغه او خاص کر هر هغه کې سپورتس تاسو لکه اپریشیټ کوي دا ډیر غټ لکه خبره په کار هم دا غوي چې د نورو اکټیویټیز سره د سپورتس کوم هم دې هغه لکه چینلونو کې خاص کر تاسو کې خومي نور کې هم په کار دي چې دا سیز لکه اکټیو شي لکه ځکه دیکھے زیاتره د سپورټس ایگزیکټلی نو چې کوم چینلز دي کنه عارف صاحب لکه
टूर्नामेंट पर रवानी आया क्रिकेट वाला दा हॉकी वाला दा फुटबॉल वाला दा आ खबर बोली जे हमेशा खपल गवर्नमेंट नम गिला कोमा डिफरेंट टीवी चैनल्स नम दा गिला कोमा जिमुर जकम एथलीट्स थी लाइक डिफरेंट मासरा दा राजी बॉक्सर्स दी गरीबान दिन अलावा जकम दा नोरम दुनिया गरीबान की लग गई पची डेली बेसिस मांदे मासर जिन कहीं राजी माशाल्लाह डेरे काबिल डेरे स्ट्रॉन्ग जिन कहीं राजी चाह इंटरनेशनल लेवल मांदे उस पाकिस्तान नुमरो खाना कहीं वो स्टिल अगर पजीराई अगर सपोर्ट अगर जम च खल्क वाला मीना अगर उतना मिलाओ कि अगर वही मुझे स्पॉन्सर पसी गर्जू ची मुझे बाहर दौरे तो मुझे नाम नॉमिनेट्स ले नुसोक मुझे सर अमरस्ता हो कि मुझे मुल्क तो मुझे सर अमरस्ता हो कि बट स्टिल दे सेट कोई सपोर्ट नहीं मिलती कुछ भी नहीं मिलता नो स्पॉन्सर हम बस पे क्रिकेट पसी गर्जी हुई दा चिकम ब्रांड्स दी क्रिकेट पसे बा एनर्जी ड्रिंक्स ये से दी नुदा बगर्जी वही क्रिकेट पसे या मतलब डिफरेंट चिकम दा लो बे कल खखई अदरवाइज का मुझे गुरु मुझे चोकर सपोर्ट किता सो पदे मन सराय लगे زخو وای چې اول به مونږ ګلا د خپل ځان طرف نه وکړو لکه زه اوس میډیا سره یم نو که صرف او صرف ټیک ته هغه مونږ مجبوری ده چې کرکټ مونږ لکه چلاو خو سره څنګه چې تاسو پروګرام کې مختلف سپورتس وال راولي پکار دي چې نور میډیا ته هم داسې پکار دي چې د نور گیمونو والوم څنګه تاسو لکه په چینل باندې یا تاسو لکه غوړي نور ته هم پکار دي چې د کرکټ سره چې کوم هم د نور گیمونو خلک هم لکه غواړي بیا کم از کم کا ګورنمنت نه سپورټ نه وي نه په میډیا باندې هم وینو بیا به دی چې کوم هم دی خپل هغه چې کوم اکټیویټیز دي هغه به لکه کیریان ساتي خو پاکستان ګورنمنت طرف نه هم لکه غوي نور چې کوم هم دی میډیا طرف نه هم لکه غنوي نو بیا هغه غونډه لکه د چسپنی اوس خو نن صاحب ماشاءالله لکه بیا هم هغه یو ریوایول روان دي سپورتس لک زیات بیا هم لکه مخکې شو لکه اوس والیبال شو دلته کې اسلام آباد کې پاغه کې مطلب ایشیا 6 کنټریز راغلی پاکستان چې کوم هم دی ټیم لکه هغه وینر شو وې غاټو دغه سکواش کې ورلد جونیئر کې دوی جنې هغه هم کې راغلی دا سينورم لکه خو دا ګورنمنت تاسو خبره وکړه بالکل دغه صحیح خبره ده چې هغه بالکل سپورټ نشته په کار دا هم دی چې ګورنمنت طرف نه مخکې لکه ډپارټمنټس کې به پلیرانز لکه واخستل شو په کار دی چې ډپارټمنټ چې کوم هم دی بیا سٹارټ شي مختلف لکه نېشنل بانک والو دا سينور بانکونه او دا سه لکه نور کسٹم والو پی آی او مثال د اس ان جی پی ایل او دا سه د نور پولیس والو مختلف لکه ډپارټمنټ نو هغه هم لکه ختم شو نور زینو کوم چې کوم بالکل لکه هغه سپورت چې کوم هم دی هغه ګورنمنت له اثر د تاسو بالکل لکه صحیح خبره چې سم لکه بیا چې ایونټونو ته هم بارزي هغه خپل خپل مددات کې ته چې کوم دی لکه د ایزي خپل لکه پیسې چا سره وی هغه لاړ شي هغه هم لکه خچ مردالي هغه فیملی وی نو هغه کسان لکه لاړ شي او غریب چې کوم ټیلنټډ خلک وی چلته کې هغه بالکل امید وی چې را دی غټې شي نو هغه خپل چې کوم دی فاینانشلز دی وجه هغه چې کوم هم دی ډراپ شي لکه انډیویډوالز گیم کې وکسه ټنس وکسه یا بیډمنټن وکسه یا ټیبل ټنس وکسه یا سکواش وکسه نو هغه چې څوک لاسه فیملی سترونګ وی نو هغه خلاړ شي هغه بیا پارټیسیپیټ خو کی ټیک ته کنو مونږ ټیو هغه چې کوم کسان هم ټیلنټډ هغه پاتې شي هغه مین خبره ده چې د ګورنمنت کوم دی سپورټ نشته کچرته ګورنمنت سپورټ ملاو شو نو ان شاء الله لکه اوسم هاکی کې هم لکه وکسه بیا کافي ټایم پس لکه دا هم دی چې سیکنډ راغل ازلان سلطان ازلان شاه کی ایونټس کې دغه سه په سکواش کې هم مطلب ورلد جونیئرز کې دغه چې کوم هم دی دوی جنې دی لکه یو الګ تی مثال هغه لکه وګټ اوسم لکه د سينورم لکه ټیلنټ هم شته هم ستا خدای مونږ چې کوم هم دی هغه سیاسي او هغه خپل غنه علاوه چې کله الته کې نو اصل چې موږ سیاستدانانو سره دور ډیر زیات مواد د دور ډیر کانټینټ ته غنه چې هغه کانټینټ عوام بهر نشي راوتله کتا سو ګورو نو د مشام شپږ بجې نه تر 10 بجې پر چکم دا ټایم ټول ټاک شوز पॉलिटिशियंस फलां पार्टी यार कुछ हेल्दी एक्टिविटीज़ को हम हाईलाइट को ना जब पाकिस्तान हॉकी मैचों ने कहीं लग गया था टूर्नामेंट स्टार्ट शिवी दी अब द पॉलिटिशियंस तम पकार दलक द क्रिटिसिज्म द लांजो तम मशून दी रोजी खपल यूथ पर से ग्राउंड्स जुड़ की सब प्ले ग्राउंड्स जुड़ की सब मौके देवर की सगो मुकाबले स्टार्ट की डिफरेंट गेम्स वाले क्रिकेट हॉकी ना नो चतुरा गेम्स या गरीबान वही ना मुझे हमारे पास ट्रेनिंग की कोई एकेडमीज हैं ना हमें कोई सिखाया जाता है बस बाहर जाते हैं वहाँ पे इंटरनेशनल लेवल के बलाएं हमारे सामने खड़ी होती है डेफिनेटली या गरीबान बच्चों ऐसा कम तरी शिकार कीजिए बिल्कुल तासो चे कुमा खबर औकड़ा खासकर आल तक एक्टिव
एक्टिविटीज से उक से هغه و د دې کې اسمان هم ځکه فرق دی هغه باوجود هم د دې دومره ټیلنټ ته چې معمولی غوندې هم دیتا موقع معمولی غوندې دیتا لکه ټایم ورکړو شو نو زوین چې ورلد لیولز باندې مخکې هم موږ لکه دا سوک لکه مخکې هم دغه پلیران چې کوم هم وي ورلد لیول باندې په سکواش کې 10 سال موږ چې کوم هم د ورلد چیمپیون په هاکی کې هم موږ اولمپیان هر دغه سه په هر یو گیمز کې مطلب کوک سه موږ لکه چیمپیون خو هغه مین دغه دی چې اوس د ګورنمنت بالکل دغه ټاک شو چې تاسو خبرو کړه بالکل لکه دا هم دی او دا مارنینګ شو کې موږ لکه کسي سړی لګ داسې وی چې فرش شي لګ تاسو او لګ خلک نور شوبون هم راځي او خلک سړی ویني چې دغه خلک هم د پاکستان کې شته بالکل ادرویز ما پروګرام کې یو راغله خان سعید افریدي ویلي وی غریب یو واقعیا راته وکړه چې زه ډایرکټ لاړم داسې بهر ملک ما نام راغله او هغه چې کوم پلیئر وو هغه دنیا مطلب ټریننګ سيزونه ورسره چې کوم د کوچ موچ پورا ټیم پروتوکول سیا کی आवाज پاکستان نه خپلې هغه مان نو ما ویل چې دا غریب وخت هم د چا سوچ کوي مقابله بیا مګټلې و بالکل لغا همت ته وګوره کنه انسان یو جذبه ته وګوره چې ته بیا پاکستان ریپرزینټ کوي او دونه ټینشن دونه پریشر مخامخ ټیم نه سره کوچ تا پراپر ټیم راغله د ډیفرنٹ کنټریز نه او بیا ته आवाज تله بالکل او تا ملک ته چوک سپورټ کوي نه ایون کی فیملی دی وای دا چې دیوار سره ډک ټک ټک کوي بل د کار نشتا و هوا کې وای پیریان وخت پته عجیب عجیب غریبان وای چې خبره خلک را پس بالکل لغا سه سو کله کله سوچ کوم چې موږ ګورنمنت ته واقعي لګ پکار چې دغه یوت پارسته کو ځکه 64% موږ یوت ته او زم چې تاسو موږ د خپل میډیا ترو باندې تاسو ډیفرنٹ کالمز لیکو نو دغه زونه موږ هایلایټ کوو پکې بالکل بالکل نه ان شاء الله لکه تاسو څنګه چې تاسو پروګرام د زو خوای لکه ما خپل سٹارټ نه لکه زما د خپل ځان نه خپل اوس بلکې موږ د میډیا والو سره مخکې ورځ کې موږ لاهور ته تلیو جرنالستانو بلکې زوین چې جرنالستانو ته هم پکار دی چې د مو خاص څومره لکه کیمرامینان شو تاسو والیا د نور جرنالستان شو دا غون غونډه ورس په دغه فیلډ کې وي په کار دي چې دی باندې مثال لکه دغه خلک د پاروم لکه دی اکټیویټیز لکه لاس ورځ کې مونږ لاهور جنستان مونږ ترمیاس کې میچ شو دغه سره لکه ګورنمنت ته په کار دي چې هر یو فیلډ کې کدی چرته کې د انټرست شو کو نو ان شاء الله لکه ملک د سپورتس په مطلب لکه بیره په دنیا کې به مطلب لکه څنګه مخ کې چې مونږ لکه راغلی اوس هم لکه راتلې شي او دا هم دي چې دا ډاک شو کې په کاروم دي چې هغه ته هم چې هر یو لکه مارنینګ شو کې هم یا شپه ټایمینګ کې هم لکه یو سیګمنټ کې پکار دي چې سپورتس کې کنيما غنټای کا 15 منټ وی 10 منټ هم وی سپورتس ماریو سیګمنټ پکار بالکل صحیح سجیشن مور کړه ثانک یو سو مچ عارف سر تاسو رالو یو جهان نن دور مزدار خبرو پر الله تاسو عزت کی ثانک یو سو مچ ځکه دور مزدار غوند ریسیپی پر غانو کتونکو ذکی ریسیپی ډیره مزدار غوند گارنش کړی دا ډیره مزدار مراته لګي ټیسټي مراته لګي اینی هو غانو کتونکو ژوند وو نو سبا پرې ماته عارف سر ته ذکی ته دی وخت راکو اجازت ان شاء الله صاحب تاسو بیا ملاقات کو سبا پرې تاسو نه بیا اجازه غواړم الله حافظ پاکستان زندہ باد